अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। डियर लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, मुझे मालूम है आप में से कुछ लोग गुस्से में होंगे, कुछ झंझलाहट में होंगे, क्योंकि जनाब एक दिन मिस हो गया, एपिसोड अपलोड नहीं हुई, तो उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। असल में मेरा गला जो है वो काफ़ी डिस्टर्ब था, अभी भी है, लेकिन उतना नहीं है जितना कि कल था। कल बहुत ज़्यादा ख़राश थी और गले में दर्द भी था। तो दूसरे चैनल की एपिसोड जो है वो एंड हो रही थी, नावल की लास्ट एपिसोड थी, तो मैंने सोचा कि उसे अपलोड कर देना ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वजह से मैंने उसको कंप्लीट कर दिया, नावल को, ताकि उन्हें ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े जो लोग वो नावल सुन रहे हैं। और इसकी तो अभी काफ़ी एपिसोड बाकी हैं। 2 एपिसोड में रिकॉर्ड नहीं कर सकती थी, इस वजह से मैंने जो है वो थोड़ा सा ब्रेक लिया कि गला जो है वो इतना ख़राब ना हो जाए कि मुझे फिर 2 से 3 दिन का ब्रेक लेना पड़े। बहरहाल उम्मीद करती हूँ कि जल्दी गला जो है वो ठीक हो जाएगा। अभी भी थोड़ी सी खराश जो है वो गले में है, मुझे ब्रेक लेना पड़ता है ताकि आप लोगों को ज़्यादा लंबा इंतज़ार ना करना पड़े। अगर मैं कंटिन्यू रखूँ काम तो फिर उसके बाद उतने ही ज़्यादा दिन जो है मुझे ब्रेक लेना पड़ेगा। बहरहाल और ताख़ीर नहीं करते, बढ़ते हैं एपिसोड की जानिब। तो जनाब, इस नावल की फरमाइश हमसे की है हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है कोसे क़ज़ा के रंग। मुसन्निफ़ा है फ़ातिमा लगारी। किस्त नंबर 11। मैंने आपसे कहा था मुझे एक समझदार, संजीदा और सुलझी हुई लड़की से शादी करनी है। कहा था ना मैंने। उनके गिर्द टहलते साले ने रुक कर पूछा। वो अस्पात में सर हिला गई। अनीसा लगारी जो खासी गैर संजीदा, शोख और मासूम लड़की है, उसके साथ मेरा नाम भी क्यों लिया गया फिर? उसने कमर पर हाथ बांधे। क्योंकि मुझे एक मासूम और शौक बहू चाहिए जिसके कह कहे इस घर में गूंजे और ये घर घर लगे। अनाबिया के जवाब पर वो फिर से टहलने लगा। उसका और मेरा कोई जोड़ नहीं है अम्मी, वो किताबों से दूर भागती है, मैं किताबी कीड़ा हूँ। वो मासूम है, मैं खासा संजीदा और समझदार हूँ। वो नरम मिजाज है और मुझ में और उसमें फ़र्क है अम्मी, वो बेबसी से गोया हुआ। तुम दोनों के मिजाज को देखकर ही तो आर्यन ने ये बात की है। साले ने माथे पर बल डाले उन्हें देखा। तुम समझदार हो, उसकी बेवकूफ़ियों पर उसे समझाओगे। तुम संजीदा हो और वो शौक और चंचल सी। रौनक उसी से तो होती है बेटा। एक मिनट, आपसे ये आर्यन ने कहा? हाँ, ये साला तो मरेगा मेरे हाथों। अभी बताता हूँ इसे, फ़ोन कहाँ है मेरा। वो मोबाइल की तलाश में जीन्स की जेबें खंगालने लगा। जो भी करो तुम, तुम्हारी शादी अनीसा से ही होगी, अनाबिया ने फैसला सुनाया। एक बार उस साले की क्लास ले लो, फिर मुलाजमा से भी कहेंगी तो उससे भी शादी कर लूँगा। तो नक्कर कहता वो लाउंज से निकल गया था। दादा प्लीज़ बताएं ना क्या बात है। उर्वा मज़ीद आगे को खिसकी। किताब का मुताला करते अरमगान साहब ने चश्मा नीचे करके उसे देखा, फिर उसके पीछे खड़ी फ़ौज को। बड़ों के मामलात में दखल नहीं देते। उन्होंने किताब मेज़ पर रखी। दादा हम भी तो बड़े हो गए हैं, देखें, सिवाय अनीसा के सब बड़े हैं यहाँ। उसके पीछे खड़ी अनीसा ने जवाबी कार्रवाई के तौर पर उसे घूरा था। अच्छा बताता हूँ। उन्होंने गहरी सांस ली। मगर कोई अपनी दादी को नहीं बताएगा कि यह बात मैंने तुम लोगों को बताई है, ठीक? सबने समझकर सर हिलाया इस बात में। तुम्हारे बड़े चाचू ने साले के लिए अनीसा का हाथ मांगा है। सबने हैरत से अरमगान साहब को देखा, फिर अनीसा को जो बिना पलक झपके उन्हें ही तक रही थी। साले भाई तो तेज़ निकले। उर्वा ज़ेरे रब्बड़ बढ़ाई। वो किताबी कीड़ा और मैं। अनीसा के एकदम चिल्लाने पर सब मुस्कुरा दिए थे। हाँ जी, मज़े तो अब आएंगे बहू। अनादिया ने जताती नज़रों से उसे देखा। तुम सबको मज़े तो मैं करवाती हूँ, रुको ज़रा। अरीशा बेगम की आवाज़ पर सबने चौंक कर कमरे के दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ से वो गुस्से से लाल होती अंदर आ रही थी। शर्म नाम की कोई चीज़ है लड़कियों तुम में? गैरत हया सब मर गई है क्या? उन सब ने होंठ दांतों में देकर आंखें मींची थी। और अरमगान साहब धड़ल्ले से सब बता दिया आपने? बच्चियों के साथ बच्चे बन जाते हैं, इन्हें बच्चियां तो नहीं कह सकते हम अब। दादी वो। उर्वा ने गर्दन पर अंगुश्ते शहादत से खुजली करते हुए कहा। तुम चुप, बिल्कुल चुप। अरीशा के एकदम तेज़ आवाज़ में कहने पर सबने चौंक कर उन्हें देखा था। मुझे तो कुछ समझ नहीं आती तुम्हारी। कोई ढंग है तुम में? कोई काम जो सलीके से किया हो? हर वक्त बस जुबान चल रही होती है। नाक कटवाओगी अगले घर जाकर। बल्कि यहाँ तो कोई आसार ही नहीं है अगले घर जाने के। इसके ससुराल वाले निकाह करवा कर भूल चुके हैं शायद। खंसा भी तो आती है ना इधर, पता है उसे यहाँ बहू है, उसका रिश्ता निभाना है। वो कहीं और का गुस्सा कहीं और निकाल रही थी। इसका अंदाज़ा उन सबको हो गया था। उर्वा ने डबडबाई आंखों से उन्हें देखा था। यूशा की माँ क्या हो गया है, क्यों डांट रही हो बच्ची को? अब ऐसी भी कोई बड़ी बात नहीं है ये।
अरमगान साहब ने उसका बचाव करना चाहा था। वो खामोशी से आंसू रोकती कमरे से बाहर आ गई थी। तेजी से सीढ़ियां चढ़ते हुए उसे अपने गालों पर बेरंग पानी बहता महसूस हुआ था। जोर से अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करने तक आंसू रवानी से बहने लगे थे। बेड पर बैठकर उसने सर हाथों में गिरा दिया था। आंसू रुखसारों को भिगोते हुए ठोड़ी से फिसल रहे थे। कमरे में छाई खामोशी में इर्ताज पैदा करती उसकी सिसकियां धीरे धीरे बढ़ती गई थी। अपने वतन में आए मेहमानों को तुम कैसे खुशामदीद कहते हो दाऊद? मैसेज पढ़कर पार्किंग की तरफ जाते हुए वो ठिठक कर रुका था। माथे पर बल पड़े थे। स्याह जीन्स पर जर्द रंग का अपर पहने वो अपने ऊपर गिरती बर्फ से अनजान कई पल बेयकीनी से मैसेज को देखता रहा था। मुझे एड्रेस सेंड करो अभी के अभी। खटाक से मैसेज करके वो अपनी गाड़ी की तरफ भागा था। अयाद अफंदी लंदन आया था। उसे उस अफंदी को भरपूर तरीके से खुशामदीद कहना था। नरम रूई जैसी बर्फ में चुभते ग्रेनिच यूनिवर्सिटी में तलबा की भीड़ के दरमियान उसके गले से लगकर उसने अयाद अफंदी को खुशामदीद कहा था। उसकी भूरी आंखें जज्बात में आकर नम हुई थीं। बर्फ को अपने बालों से हटाते हुए वो नीली आंखें उस पर टिकाए धीरे से मुस्कुरा दिया था। मुझे लगा था अब शायद ही कभी तुमसे मिल पाऊंगा। मैंने सोचा 4 साल तुम्हारा मेज़बान बना, अब 2 साल तुम्हारा मेहमान बनता हूँ। धीमी और रौबदार आवाज़। वेलकम टू दी यूके अयाद अफंदी, वेलकम विद वार्म हार्ट। रूई जैसी बर्फ उसके चश्मे से टकरा कर बिखरी थी। बर्फ बारी तेज होती जा रही थी। नीला आसमान जमकर बरस रहा था। जमा हुआ पानी जो आसमान से बर्फ की सूरत में बह रहा था एक जमे हुए इंसान पर। वो सही वक्त पर सही जगह पर था। सर्द जगहों पर सर्द लोग। अगर हारिस अंकल निकाह के बाद से मिलने नहीं आए, अगर अयाद अफंदी चला गया है, तो इसमें मेरा क्या कसूर है जो दादी मुझे डांट रही हैं? उसकी आवाज़ नम हुई थी। दादी को किसी और बात पर गुस्सा था। वो तुम पर निकल गया और वह जहन पर सवार मत करो उसे। अनादिया ने पानी का गिलास उसकी तरफ बढ़ाया। अम्मी ठीक ही कहती हैं, हंसी मुझे कभी रास नहीं आती। आंसू फिर से बहने लगे थे। सबने तरहम भरी निगाहों से उसे देखा। नीले आसमान पर स्याह धब्बे पड़ रहे थे। अंधेरा छाने लगा था। खिड़की से सर टिकाए चांद को तकते हुए वो कई घंटे यूं ही बेआवाज़ रोती रही थी। जिंदगी में कुछ खालीपन सा आ गया था। सोचों के भंवर में गिरते हुए उसे याद आया था आज उसे गए 2 हफ्ते हो गए थे। बाबा जान, मोहम्मद ने उनके कमरे में झांका। आइए बाबा की जान। हारिस उसे देखकर हल्का सा मुस्कुराए थे। वो सुस्त रवि से कदम उठाती अंदर आई। मैंने और हादी भाई ने एक प्लान बनाया है। वो उछलकर बेड पर बैठी। सुन रहा हूँ। हम कल लगारी विला के तमाम लोगों को अपने घर दावत पर मदऊ करेंगे। देखिए ना, शादी के बाद से ना वो हमारे घर आए ना हम गए हैं। हारिस ने उसकी बात समझते हुए इस बात में सर हिलाया। ठीक है, तो मुझे क्या करना है अब? कुछ खास नहीं, दावतनामा फुप्पो पहुंचा देंगी। बस हम कल जल्दी फुप्पो के घर जाकर तैयारी में उनका हाथ बटाएंगे। उसने कंधे उचकाए। सही। और आबी से बात हुई आपकी? हारिस ने नफ़ी में सर हिलाया। 2 दिन पहले हुई थी शायद, या 3-4 दिन पहले। उन्होंने लब दांतों में दबाए। मैं करूं अभी कॉल? नहीं, रहने दो। वो नासमझी से उन्हें देखे गई। पहली बार वो अयाद से बात करने के लिए मना कर रहे थे। कोई बात हुई है बाबा? सब ठीक है? हाँ, सब ठीक है सिवाय उस नालायक के दिमाग के। उनकी तंजिया कहने पर वो हंस दी। आप दोनों कभी अपना लड़ना बंद नहीं कर सकते? उसने ताज्जुब से सर हिलाया। मुझे कुछ मत कहो, तुम्हारा आबी फसाद पैदा करता है। आप आबी को फसादी नहीं कह सकते बाबा, उसने तनबीह की। हर जगह उस नालायक के चेले मौजूद हैं। वो ऊंची आवाज़ में बड़बड़ाए। बाबा, अच्छा नहीं कहता कुछ, तुम कॉल करो उस फसादी को। मोहम्मद ने खफगी से हारिस को देखा जिन्होंने महज कंधे उचका दिए। अनादिया, अनीसा जल्दी करो, देर हो रही है। सीढ़ियों के पास खड़ी रहमा पिछले 20 मिनट से दोनों को आवाज़ें दे रही थी, मगर दोनों की तैयारी मुकम्मल होने का नाम नहीं ले रही थी। उर्वा, तुम तैयार नहीं हुई? उन्होंने बराबर से गुजरती उर्वा का जायज़ा लेते हुए पूछा। स्याह रंग की ढीली ढाली फ्राक पहने, बालों को जोड़े में बांधे, वो दुपट्टा गले में डाले आम से हुलिये में मौजूद थी। अम्मी, दादा की तबीयत ख़राब है, मैं यहीं रुक रही हूँ, आप लोग जाएं भले। उसके जवाब पर सोफे पर बैठी अरीशा बेगम ने चेहरा तिरछा करके उसे देखा था। उनकी डांट के बाद वो बहुत कम उन्हें अपने इर्द गिर्द नजर आई थी। सलाम दुआ के अलावा कोई तफसीली बात नहीं हुई थी दोनों में। उर्वा, इधर आओ। उनके संजीदगी से बुलाने पर वो लब दांतों से कुचलती उनके रूबरू खड़ी हुई। दादा का ख्याल रखना और खाना वक्त पर खा लेना। उसके सर पर हाथ रखकर मुस्कुराते हुए उसे हिदायत दी। वो भी मुस्कुरा दी थी। जैसे आप कहें। दोनों के बीच खड़ी सर्द मेहरी की दीवार पलों में गिरा दी गई थी। लगारी विला के मकीनों को भेजकर वो अरमगान के कमरे में आई थी, जहां वो बेड पर कंबल ओढ़े लेटे थे। सोच रही हूँ दादा, आपकी सोचा बस गुस्से की तेज है, वैसे वो बहुत अच्छी है ना? उसने कुर्सी खींचकर बेड के बराबर में रखते हुए कहा।
तो बिलाखिर सुलह हो गई दोनों की। वो धीरे से मुस्कुरा दिए। बुखार कैसा है अब आपका? बेहतर है, थोड़ी देर पहले चेक किया था, नहीं था, बस ठंड लग रही है। उनकी आवाज़ से झलकती नकाहत को महसूस करके उर्वा ने होंठ भींचे थे। तुम बताओ, अयाज से बात हुई? वो उनके अचानक सवाल पर एक लम्हे के लिए ठहरी थी। क्या उन्हें बताना ठीक होगा कि वो उससे राब्ते में नहीं थी? उसके लंदन जाने के बाद दूसरे दिन सुबह होने वाली गुफ्तगू आखिरी गुफ्तगू थी। क्या वो उन्हें ये बता दे? जी दादा, होती रहती है। ठीक है। वो जबरन मुस्कुराई थी। आप उसे छोड़ें, ये बताएं कि साइड टेबल पर रखे अरमगान के फ़ोन के बजने की वजह से उसकी बात बीच में ही रह गई थी। मैं देखती हूँ। वो कुर्सी से उठकर मोबाइल उठाने के लिए आगे बढ़ी। साले भाई की कॉल है। उसने कॉल उठाकर मोबाइल कान से लगाया। अस्सलामुअलैकुम भाई। वो कुर्सी पर बैठी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा हुआ फ़ोन तुमने उठाया, मुझे बात करनी थी तुमसे। दूसरी तरफ से अपने कमरे में टहलते साले ने पेशानी मसलते हुए कहा, कहें। तुम्हें पता ही होगा कि अम्मी वाले क्या करने जा रहे हैं। उसने अरमगान को देखते हुए मुस्कुराहट दबाई थी। जी पता है। तो मुझे कहना था कि अनीसा, आपको मिलना है उससे, राइट? कमरे में टहलते साले के कदम थमे थे। मुझे लगा ही था कि मतलबी दुनिया अपने मतलब के लिए ही कॉल करेगी। कोई बात नहीं, आप आ जाएं, मुलाकात का इंतज़ाम मैं करवा दूंगी। दादी को बिल्कुल पता नहीं चलेगा। अलबत्ता दादा को पता चल गया है तो इसका मैं कुछ नहीं कर सकती। वो बिना उसकी बात सुने बस अपनी कहे जा रही थी। ब्रेक पर पाँव रखो उर्वा, ऐसा कुछ नहीं है। उसने दांत कचकचाए थे। जानती हूँ ऐसा ही है, भाई हैं आप मेरे, रग रग से वाकिफ़ हूँ। बाप को मत बताएं। उसने फखरिया कॉलर झाड़े। तुम बहुत फजूल बोलने लग गई हो। मैं सिर्फ ये कह रहा था कि अनीसा इस रिश्ते से खुश है। उसके लबों पर मचलती मुस्कान धीरे से गायब हुई थी। उसने बदमज़ा होकर फ़ोन को देखा। खुशी से भंगड़े डाल रही है वो, और कुछ। सारे मूड का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। तुम सुनती हो किसी की? बस जो अपने दिमाग में आए बोल देती हो। अब बताओ सही से, वो इस रिश्ते से खुश है? मुझे नहीं पता, खुद ही आकर पूछ लें। उसने मुंह बनाकर कॉल काट दी। क्या कह रहा था? फजूल बकवास कर रहे थे। मेरी मुस्कुराहट तो किसी को अच्छी नहीं लगती यहाँ। उसने मोबाइल साइड पर पटका। आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? उसके घूरने पर अरमगान साहब हंस दिए थे। कुछ नहीं, भूख लगी है मुझे, जाओ खाना लाओ, और बराए मेहरबानी पानी में मुर्गी डालकर ना ले आना। उनके मुंह बसोरकर कहने पर उर्वा ने मुड़कर अबरू उचकाकर उन्हें देखा। टिक्के खिलाऊं आपको ताकि आपकी जोजा मुझे उल्टा लटका दें? अरमगान साहब ने मासूमियत से उसे देखा। वो मुंह के जाविये बिगाड़ती ज़ेरे लब बड़बड़ाती कमरे से निकल गई। स्याह होते बादलों की स्याही मजीद गहरी हो गई थी। तड़ातड़ बरसते बादल आज सब कुछ बहा देने पर तुले थे। बादलों की गरज के साथ ही लोगों की आहो बका सफ़ेद मार्बल पर चिरचिराते स्ट्रेचर के पहिए, खून आलूद होती सफ़ेद चादर से गिरता खून, लाल होते मार्बल पर किसी के कदमों की छाप, चीखें और बरसते बादलों के साथ बरसती आंखें। रात के 3 बजे उसे इमरजेंसी वार्ड से आईसीयू में मुंतकिल कर दिया गया था। मुख्तलिफ पट्टियों में बंधा, जदीद मशीनों में जकड़ा, धीमी सांस लेता बेड पर दुनिया जहां से बेगाना लेटा हुआ था। आईसीयू के दरवाजे के पास खड़े हारिस किसी के कदमों की चाप सुनकर चौंक कर मुड़े थे। कैसा है वो? लाल आंखें, भीगे रुखसार। वो आंखों में उम्मीद समोए उनसे पूछ रही थी। मार ही तो दिया है तुमने। कब उनका लहजा अनीका के लिए तल्ख हुआ उन्हें मालूम ही नहीं हुआ था। वो खामोशी से उनके बराबर में खड़ी होकर इंतज़ार करने लगी थी अपने बेटे के उठने का, उसकी पुकार का। अपनी माँ की मौजूदगी का एहसास था कि दिल में पनपती मोहब्बत की ताकत कि उसने हल्की सी आंखें खोली थी। डॉक्टर की फौज उसकी तरफ लपकी थी। वो 1 मिनट के लिए आंखें खोलकर फिर बंद कर चुका था। मशीन की टूं टूं की आवाज़ पर सबने चौंक कर मशीन की तरफ देखा था जो उसके थमते दिल की खबर सुना रही थी। हम बच्चे को खो रहे हैं। किसी नर्स की आवाज़ पर उन्हें अपनी सांसें थमती महसूस हुई थी। मिलनी तुम उससे, अब चलो। हैदर की आवाज़ पर अनीका ने बदहवास होकर पीछे खड़े हैदर को देखा था। चलो अनीका। उनकी आवाज़ तेज़ हुई थी। भाई खुदा का वास्ता है, बस एक बार उससे मिलने दें, वो मर जाएगा। उन्होंने इल्तिजा की थी। वो मेरी माँ के कातिल का बेटा है, मैं ये कभी नहीं भूल सकता। मरता है तो मर जाए। जहर आलूद अल्फाज बेड पर लेटे उस वजूद ने अपनी थमती सांसों के दरमियान सुने थे। आप लोग प्लीज़ ये शोर बंद करें। नर्स की आवाज़, अनीका के बाहर की तरफ बढ़ते कदम, हारिस की मुंतज़िर निगाहें। वो सबसे अनजान आंखें मूंदे लेटा था। कोई हरकत नहीं थी, कोई तगो दो नहीं थी, जैसे वो खुद अपना आप मौत के स्पुर्द करना चाहता हो। अनीका ने अस्पताल की इमारत अबूर की थी। पीप की आवाज़ से मशीन में सीध में जाती लकीर नजर आई थी। डॉक्टर्स उसे झटके दे रहे थे। बरसते बादल एक जोरदार गर्ज के साथ थम गए थे। बारिश का शोर एकदम थमा। हर सू बेचैन करती खामोशी छा गई। उसके बेजान वजूद को देखकर हारिस को अपनी रूह फना होती महसूस हुई थी। कुछ वक्त पहले उनके पास सब कुछ था क्योंकि उनके पास अयाद अफंदी था,
مگر اب وہ سب کچھ کھو چکے تھے کیونکہ وہ ایاد افندی کو کھو چکے تھے۔ کبھی کبھی حال کی سختیاں ماضی کی تلخیوں سے زیادہ سخت ہوتی ہیں۔ سرد سے لوگ، جمتے جذبات، زندگی سے بیزار سانسیں، بھاری شامیں، تنہا راتیں، گزرے دن، گزرتا وقت، میں ان سب سے رہائی چاہتا ہوں۔ ایک اڑان بھرنا چاہتا ہوں اس جہاں سے اس جہاں تک۔ میں آزاد ہونا چاہتا ہوں، میں آزادی چاہتا ہوں۔ وحشت ہے، بیزاری ہے، شام بھی کتنی بھاری ہے۔ باہر ایک سناٹا ہے، اندر آہو زاری ہے۔ لکھ دیتا ہوں حال دل، کہنے میں دشواری ہے۔ درد، مصیبت، بے چینی، اپنی سب سے یاری ہے۔ سینہ چرتا جاتا ہے، خواہش ہے یا آری ہے۔ سوز ہے میرے لفظوں میں، لہجے میں سرشاری ہے۔ وحشت ہے، بیزاری ہے، شام بھی کتنی بھاری ہے۔ نرم نرم برف کو اپنے قدموں تلے کچلتے ہوئے وہ ہاسٹل کے مین گیٹ سے اندر آیا تھا۔ سیاہ رنگ کے اپر کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ اب آسمان سے گرتی ہلکی پھلکی برف پر نگاہیں ٹکائے راہداری میں قدم رکھنے لگا۔ راہداری میں معمول کے مطابق خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ چند لڑکے راہداری کے کنارے پر کھڑے محو گفتگو تھے۔ وہ ان سب پر ایک نگاہ ڈال کر اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔ کمرے کا ماحول قدرے گرم اور پرسکون تھا۔ اس کمرے میں اس کے ساتھ پاکستان کا ہی ایک لڑکا تھا جو بہت کم یہاں پایا جاتا تھا، اور اس بات پر وہ اس لڑکے کا شکر گزار تھا۔ بیڈ پر بیٹھ کر وہ جوتوں کے تسمے اتارنے لگا جب فون کی گھنٹی بجی۔ اس کے مزاج جیسی دھیمی دھیمی اور مبہم سی وہ گھنٹی صرف ایک پل کے لیے بجی اور پھر دم توڑ گئی۔ اس نے اچنبے سے بھویں اکٹھی کرتے ہوئے موبائل کو ہاتھ میں تھاما۔ اسکرین کے روشن ہوتے ہی محمل کے پیغامات جگمگا رہے تھے۔ نیلی آنکھیں ایک عرصے بعد چمک اٹھی تھیں۔ ہلکی مونچھوں تلے لبوں پر مسکان نے چپکے سے حد بندی قائم کی تھی۔ وہ محمل کی تصاویر تھیں اور غالباً آج کی ہی تھیں۔ ہلکے گلابی رنگ کی فراق پہنے، لمبے سیاہ بال پونی میں باندھے وہ مسکرا رہی تھی۔ پس منظر میں ہادی کی ادھوری پینٹنگ تھی، کینوس پر بکھرے 3 رنگ، لال، زرد اور آتشی۔ اگلی تصویر میں ہادی بھی تھا، گہرے نیلے رنگ کی جینس پر بنفشی رنگ کی ٹی شرٹ پہنے، ہلکا سا مسکراتے ہوئے وہ ساتھ کھڑی محمل کے کندھے پر بازو پھیلائے کھڑا تھا۔ پس منظر میں اب ہادی کی کوئی اور پینٹنگ تھی، نیلا آسمان، ہلکے پھلکے سے سفید بادل اور ان سے پھسلتی نرم روئی جیسی برف۔ اگلی تصویر دیکھتے ہی اس کی مسکراہٹ دھیرے سے سمٹی تھی۔ محمل کے گرد کھڑی وہ لڑکیاں، انادیہ، انیسہ، الماس۔ اس سے مزید کچھ سوچنے کا موقع محمل کی کال نے چھینا تھا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے اس نے بائیں ہاتھ سے موبائل کان پر رکھا، پھر جھک کر جوتے کے تسمے اتارنے لگا۔ جب آسمان ٹوٹ کر برستا ہے، تیز ہوا میں نمی بڑھتی ہے، برف انسانی قدموں تلے کچلی جاتی ہے۔ تنہا کسی سڑک پر چلتے ہوئے چپکے سے ایک چہرہ میرے تخیل میں آتا ہے تو دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگتی ہیں۔ تم یاد آتی ہو اور شدت سے یاد آتی ہو۔ وہ بیک گراؤنڈ کی پشت سے ٹیک لگا رہا تھا۔ جب تم یاد آتی ہو تو اپنے آس پاس محسوس ہوتی ہو، ہنستی، مسکراتی، کھلکھلاتی، محمل آفندی ہر جگہ اپنے ساتھ محسوس ہوتی ہے۔ تمہارا احساس بہار کی نوید سناتا ہے۔ تم امید کی کرن کی مانند ہو جس سے پھوٹتی روشنی سے آنکھیں چندھیا جاتی ہیں، تتلیوں کی طرح نازک، مخمل کی طرح نرم۔ چٹانوں سا بلند حوصلہ رکھنے والی محمل آفندی کو ایاد آفندی کا سلام۔ فون کے اس پار اسے سنتی محمل کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ وہ لب دانتوں تلے دبا گیا تھا۔ السلام علیکم آبی، کھنکتی آواز نے گویا طلسم طاری کیا تھا۔ کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ ہادی کے گھر ہو؟ اپنی خیریت کی اطلاع دینا اس نے سیکھا ہی نہیں تھا، تبھی جواب گول کر گیا تھا۔ جی، آج سارے لگاری آئے تھے ادھر، بہت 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 مزہ آیا سب کے ساتھ۔ اس کی آواز سے جھلکتی خوشی جہاں اسے مطمئن کر گئی تھی، وہاں لفظ سارے لگاری سن کر وہ بے چین ہوا تھا۔ انادیہ آپی اور ہادی بھائی کی آئس کریم پر لڑائی ہو گئی تھی۔ اف آبی، لڑائی میں ساری آئس کریم ہادی بھائی کی شرٹ پر گر گئی۔ میں پک نکالنا بھول گئی ورنہ آپ کو ضرور دکھاتی، جوکر لگ رہے تھے بھائی۔ وہ ہلکا سا مسکراتے ہوئے مختلف سوچوں کو جھٹکتے محمل کی سرگزشت سن رہا تھا۔ ہم نے ہادی بھائی کی پینٹنگز دیکھی۔ انادیہ آپی نے ہادی بھائی کے تنگ کرنے پر لال رنگ کا پینٹ ان کی ایک پینٹنگ پر گرا دیا تھا۔ دونوں لڑتے رہتے ہیں بس۔ وہ اب کچھ سوچ کر رکی تھی۔ ایاد اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگا۔ عروہ آپی نہیں آئی تھی، وہ ٹھٹکا تھا۔ سب آئے تھے تو اس کی غیر موجودگی کی وجہ؟ ان کے دادا کی طبیعت خراب تھی تبھی وہ نہیں آئیں۔ اس کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑے تھے۔ آپ کی بات ہوئی ان سے؟ نہیں، مصروف تھا میں، اس نے گردن مسلتے ہوئے جواب دیا۔ آبی، بابا کو بتاؤں آپ کی حرکتیں؟ وہ خفا ہوئی تھی۔ میں مصروف تھا تو وہ خود کال کر لیتی نا۔
آپ کی تو ناک آڑے آ رہی تھی نا، محمل کے دانت کچکچا کر کہنے پر اس کی بھویں اکٹھی ہوئی تھیں۔ بہت بولنے لگ گئی ہو۔ شاید میں آپ کو بولتے ہوئے ہی اچھی لگتی ہوں آبی، کمال بے نیازی سے کہا گیا تھا۔ میری چالاک پٹھانی، اس نے ہنس کر کہا تھا۔ دوسری طرف وہ خفا ہوئی تھی۔ آپ کی محمل حیاتم، وہ مسکرایا تھا۔ وہ چند لمحے خاموش رہی تھی۔ آبی، کسی کی ڈھیر ساری محبت کے بدلے میں کیا دیتے ہیں؟ اس نے سوچتے ہوئے پوچھا تھا۔ صرف محبت۔ انداز کیسا ہو؟ دل موہ لینے والا، مثلاً مسکرا دینا۔ اور وہ واقعی مسکرا دی تھی۔ بنا دیکھے ہی محض محسوس ہونے پر وہ اس کی مسکراہٹ پر اندر تک سرشار ہوا تھا۔ وہ اب دھیمی آواز میں اسے کچھ کہہ رہا تھا۔ وہ دھیان سے اس کی بات سن رہی تھی۔ آؤ تمہیں اپنی بچھڑی محبوبہ سے ملواتا ہوں۔ حسان کی آواز پر اس نے تعجب سے اسے دیکھا تھا جو جھک کر جوتوں کے تسمے باندھ رہا تھا۔ اگر تم مجھ سے ملے ہو تو وہ تمہاری بچھڑی محبوبہ کیسے ہوئی؟ بیچ میں جدائیاں آ گئی تھیں۔ اب چلو تم۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ آریان مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے اس کے پیچھے کمرے سے نکلا۔ وہ دونوں اب راہداری سے گزر رہے تھے۔ تم سنجیدہ ہو؟ اس نے راہداری سے نکل کر باغیچے کی طرف جاتے ہوئے پوچھا۔ 100%۔ وہ اب مختلف پودوں کے درمیان رک گئے تھے۔ یہ ہے میری بچھڑی محبوبہ۔ حسان نے انگلی سے اشارہ کیا۔ آریان کی نظروں نے اس کے اشارے کا تعقب کیا۔ وہ ایک کانٹے دار پودے کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ یہ تو کیکٹس ہے جگر۔ اس نے کمر پر ہاتھ باندھے ماتھے پر بل نمودار کیے۔ ہاں یہ مجھے اچھا لگتا ہے، میری بچھڑی محبوبہ ہے یہ۔ وہ خوش دلی سے مسکرایا۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ کانٹے دار ہے، اپنا بچاؤ خود کرنے والا، خود انحصار۔ یہی وجہ ہے کہ یہ مجھے اچھا لگتا ہے۔ اس نے داڑھی کھجائی۔ تمہاری اس خاتون دل کے لیے ایک سطر ذہن میں آ رہی ہے، آریان نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا۔ ارشاد ارشاد۔ تم ایک سڑک کی طرح خوبصورت ہو۔ سڑک؟ ہاں سڑک، دبئی کی سڑک صاف ستھری۔ اس نے حسان کو تسلی دی۔ تم ایک سڑک کی طرح خوبصورت ہو، مگر وہ سڑک جس کے نیچے گندا گٹر بہتا ہے۔ اس نے منہ کے زاویے بگاڑے۔ حسان اپنی محبوبہ کی توہین برداشت نہ کر سکا، تبھی اسے مارنے کے لیے لپکا۔ سالے کمینے! اس نے مکہ آریان کے پیٹ پر مارنا چاہا تھا۔ آریان نے فوراً اس کا ہاتھ روکا۔ اس نے دوسرا ہاتھ آزمایا۔ آریان نے وہ وار بھی ضائع کیا۔ وہ اب پوری قوت سے اپنا دایاں پاؤں اسے مارنے کی تیاری میں تھا۔ آریان نے اسے موقع دیے بغیر زور سے اپنی بائیں ٹانگ اس کے پیٹ پر ماری تھی۔ وہ کراہ کر پیچھے ہٹا تھا۔ موٹے ڈڈو، آج تو نہیں بچے گا۔ حسان ایک بار پھر اس کی طرف لپکا تھا۔ آریان مسکراہٹ دباتے ہوئے پلٹا تھا۔ پیچھے مڑتے ہی کوئی پوری قوت سے اس کے کندھے سے ٹکرایا تھا۔ آئی ایم سوری، میں نے دیکھا نہیں۔ وہ کوئی لڑکی تھی، سبز رنگ کے عام سے لباس میں موجود، چہرے کی گرد سیاہ حجاب سے احاطہ قائم کیے۔ وہ اس سے معذرت کر رہی تھی۔ دیکھ کر چلا کرے محترمہ، اس کے سنجیدگی سے کہنے پر اس لڑکی کی پیشانی پر شکنیں نمودار ہوئیں۔ معذرت کی ہے میں نے محترم۔ آریان نے کندھے اچکا دیے۔ پی ایم اے میں ایک عام لڑکی کیا کر رہی ہے؟ وہ اب جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اسے پوچھ رہا تھا۔ اس سے فاصلے پر کھڑا حسان مشکوک نگاہوں سے اسے گھور رہا تھا۔ عام نہیں، عام لوگوں میں خاص۔ اور جہاں تک بات ہے میری یہاں موجودگی کی، تو میں کرنل عالم شاہ سے ملنے آئی ہوں۔ اس کے لہجے میں فخر تھا، سر بلند تھا۔ نیلے آسمان تلے کھڑا آریان اس کے فخر کو محسوس کر کے سر جھکا کر مسکرایا تھا۔ آپ کی تعریف؟ آپ کون ہوتے ہیں یہ پوچھنے والے؟ سیدھی طرح سے بتانے میں کیا جا رہا ہے؟ اس نے سبز آنکھوں میں غصے کی جھلک دیکھتے ہوئے مسکراہٹ دبائی۔ میرے راستے سے ہٹیں، میرا وقت ضائع نہ کریں۔ ایک لکھاری کا وقت بہت قیمتی ہوتا ہے۔ اوہ تو عزت مآب لکھاری ہیں۔ اس نے لب سکیڑے۔ یہ پی ایم میں ہے محترمہ، پاکستان ملٹری اکیڈمی۔ یہاں فوج تیار ہوتی ہے، آپ کی نام نہاد کتابیں پبلش نہیں ہوتی یہاں۔ اس کی آواز قدرے دھیمی تھی مگر لہجہ سخت ہو گیا تھا۔ اسے خود سے الجھنے والی یہ لڑکی بالکل اچھی نہیں لگی تھی۔ میں جانتی ہوں یہ پی ایم میں ہے، 2 سال یہاں رہائش رہی ہے میری۔ آپ جو بھی ہیں، میرا دماغ مزید خراب کرنے کی کوشش ہرگز مت کریں، میں جان سے مار دوں گی ورنہ۔ اس کی آواز بھی اونچی ہوئی تھی۔ مشل بچے، آپ کب آئیں؟ آریان چونک کر مڑا۔ مشل نے اس کے عقب میں کھڑے کرنل عالم کو دیکھا۔ 15 منٹ ہو گئے ہیں بابا، یہ جناب پوری تسلی کر کے پھر مجھے اندر جانے کی اجازت دینے کے موڈ میں ہیں۔ اس نے آریان کی طرف اشارہ کیا۔ آریان نے گڑبڑا کر دونوں کو دیکھا۔ آریان، یہ مشل ہے میری بیٹی، اور مشل یہ آریان۔ کرنل نے دونوں کا تعارف کروایا۔ مشل عالم شاہ۔ وہ جتاتی نظروں سے آریان کو دیکھتے ہوئے مسکرائی تھی۔ آریان احمد۔ وہ بھی ڈھیٹ بن کر مسکرایا تھا۔ کرنل اب مشل کے ساتھ اندر کی طرف جانے لگے۔ اللہ رحم کرے فوج پر جس میں اس ایڈیٹ جیسے فوجی بھرتی ہو رہے ہیں۔ وہ زیر لب بڑبڑاتے ہوئے اس کے پاس سے گزری تھی۔ اللہ رحم کرے نوجوان نسل پر جو اس چڑیل جیسے لکھاریوں کو پڑھے گی۔ وہ بھی زیر لب بڑبڑایا تھا۔ سورج ڈھل رہا تھا، آسمان ہلکے آتشی رنگ کی چادر اوڑھ رہا تھا۔ دور کھڑے حسان نے
دل ہی دل میں آریان کا قتل کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، جس نے اس کی محبوبہ کیکٹس کی شان میں گستاخی کی تمام حدیں پار کر دی تھیں۔ بڑے چاچو والے کل آ رہے ہیں، عروہ نے بیڈ پر دراز ہوتے ہوئے سب کو اطلاع دی۔ کون کون آ رہا ہے؟ انادیہ نے سرسری سا پوچھا۔ سوائے آریان کے سب۔ اس نے تکیے پر سر رکھ کر پاس پڑا موبائل اٹھا لیا تھا۔ بہو آؤ تمہیں بتاؤں کہ ہونے والی ساس کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا ہے۔ انادیہ نے انیسا کی طرف منہ موڑا۔ سب سے پہلے تو ان کی خدمت کرنی ہے ڈھیر ساری، پاؤں دھو دھو کر پینے ہیں۔ انیسا کو ابکائی آئی تھی۔ بھی اماں آپ کا دور نہیں ہے جس میں یہ کام کیے جائیں۔ فٹے منہ تیرا بہو، دور بھلے بدل گیا ہو مگر لوگوں کی ذہنیت آج بھی ویسی ہی ہے، سوچ نہیں بدلتی کبھی بھی۔ جو کام کسی کو خوش کرنے کے لیے پہلے کرنے ہوتے تھے اب بھی وہی کرنے ہوتے ہیں۔ عروہ نے بغور انادیہ کو دیکھا تھا جو انجانے میں ہی بہت گہری بات کر گئی تھی۔ چل بھلا یہ کام نہ کرنا مگر دم کی طرح پیچھے پیچھے پھرتی رہنا، اچھا؟ انیسا سمجھ کر اس بات میں سر ہلا گئی۔ عروہ نے نگاہیں موبائل پر گاڑی، ادھر ادھر انگلیاں چلاتے ہوئے اس نے واٹس ایپ کھولا تھا۔ اوپر ہی محمل کی چیٹ تھی، نگاہ اس کی ڈی پی پر ٹکی تو وہ ٹھٹک کر رکی تھی۔ فوراً سے ڈی پی کھولی تو وہ وہی تھا، نیلا اپر پہنے، سیاہ جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، برف کی جمی تہہ پر کھڑا ایاد افندی۔ چشمہ برف باری کی وجہ سے اتار دیا تھا شاید۔ وہ کئی لمحے ٹکٹکی باندھے اس کی تصویر کو دیکھے گئی، پھر تیزی سے موبائل رکھا اور کروٹ بدل کر سر کے نیچے بازو رکھا اور آنکھیں موند لیں۔ نیند اب کوسوں دور تھی مگر فی الحال اس کی یاد سے چھٹکارا حاصل کرنا بھی ضروری تھا۔ انیسا اور انادیہ کی دھیمی آوازیں کانوں میں پڑ رہی تھیں مگر دماغ الفاظ کو سمجھ نہیں رہا تھا۔ ذہن کی اسکرین پر نیلی آنکھوں کی بادشاہت تھی، کاش وہ یہ تخت الٹ سکتی۔ دل میں ابھرتی حسرت پر وہ سختی سے آنکھیں میچ گئی تھی۔ یحییٰ اگلے دن صبح ہی اسلام آباد پہنچ چکے تھے۔ وہ صبح سے سالے سے بچنے کی کوششوں میں تھی اور اب تک اپنی کوششوں میں کامیاب ٹھہری تھی۔ شام کو سب جب ارمغان صاحب کے کمرے میں تھے تو وہ باہر باغیچے میں آ گئی تھی۔ بے رنگ پانی میں نہائے پودے جن پر پانی کی بوندیں چمک رہی تھی، نم گھاس جسے وہ اپنے قدموں تلے کچلتی آگے بڑھ رہی تھی۔ نگاہیں نیلے آسمان پر ٹکی تھی جو کناروں سے آتشی رنگ کا ہو رہا تھا۔ سنو انیسا، اپنے عقب سے آنے والی مردانہ آواز پر اس کے بڑھتے قدم رکے، ماتھے پر بل نمودار ہوئے تھے۔ حد ادب گستاخ، پیچھے سے آواز نہیں دیتے، بدتمیزی ہوتی ہے، بدشگونی۔ تیزی سے کہتے ہوئے وہ ایک دم چپ ہوئی۔ وہ جسے اسامہ سمجھی تھی وہ سالے تھا، اس کے سامنے کھڑا سنجیدگی سے اسے تکتا کتابی کیڑا۔ وہ میں سمجھی، وہ گڑبڑائی۔ 1 درجن کیلے اور 2 کلو آم حق بہر میں، اور منہ دکھائی میں اسٹرابیری اور انناس۔ بتائیں اس رشتے سے راضی ہیں؟ سنجیدگی سے پوچھا گیا۔ اس کے چہرے کا رنگ فک ہوا۔ وہ کتابی کیڑا اتنی اچھی یادداشت کا مالک تھا۔ انیسا، اس کے جواب نہ دینے پر ایک بار پھر اسے بلایا گیا۔ یہ تو امی ابو کی مرضی ہوگی نا، اس نے کان کی لو کھجاتے ہوئے کہا۔ تمہاری مرضی کیا ہے؟ جیسے امی ابو کو ٹھیک لگے، اس نے کندھے اچکائے۔ پھر یہ حق مہر اور منہ دکھائی بھی چاچو چاچی کو ہی دوں گا میں، دانت کچکچا کر کہتا وہ جانے کے لیے مڑا۔ بات سنو، کیلے 2 درجن نہیں ہو سکتے؟ تیزی سے کہتے ہوئے اس نے زبان دانتوں میں دبائی۔ وہ مسکراہٹ دباتا ہوا پلٹا۔ نہیں، بس 1 درجن، سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ پلٹ گیا۔ چہرہ ہنسی روکنے کی وجہ سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ خفگی سے اس کی پشت کو گھورتی رہی۔ 1 درجن میں کیا ہوگا، آدھے تو خود کھا جائے گا موٹا۔ زیر لب بڑبڑاتے ہوئے اس نے منہ بسورا، پھر اندر جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ جس سے بچ کر وہ یہاں آئی تھی اس سے تو ٹکر ہو چکی تھی، تو اب پھر باہر پھرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ کہاں ہو تم؟ ایاد کا سوالیہ میسج ملنے پر اس نے جوابی کال کی۔ چچا کے گھر آیا ہوا ہوں، وہ نہ سہی ان کی یادیں ہی سہی۔ اس نے ہونٹ بھینچتے ہوئے نظر بھر کر یاور کے کمرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ تمہاری چچی سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ کئی دن ہمت اکٹھی کرنے کے بعد وہ یہ بات کہہ رہا تھا۔ اگر واقعی داؤد کی چچی اس کی ماں ہوئی تو آگے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ دراصل تعزیت کرنی تھی ان سے۔ سوری ایاد، چچی تو پاکستان چلی گئی ہیں۔ جس دن میں لندن آیا تھا اسی دن وہ پاکستان پہنچ گئی تھی۔ داؤد نے سہولت سے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ نگاہوں کے سامنے ایئرپورٹ پر نظر آئی اس عورت کا چہرہ لہرایا تھا۔ تو کیا واقعی وہ اس کی ماں تھی؟ دل ایک دم زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ لیکن اگر تم چاہو تو گھر آ سکتے ہو، وہ نہ سہی ان کی جائے رہائش ہی سہی۔ داؤد کی آفر اسے مال غنیمت لگی تھی۔ اس نے فوراً آنے کی حامی بھر لی تھی اور اب وہ اس کے برابر میں کھڑا داؤد کے چچا یاور جہانگیر کی تصویر دیکھ رہا تھا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اگر جو یہ شخص واقعی اس کی ماں کا دوسرا شوہر ہوا تو آگے کی سوچ ہی تکلیف دہ تھی۔ تم نے کہا تھا نا کہ میں کہیں سے بھی انگریز نہیں لگتا، مگر دیکھو چاچو لگتے تھے۔ کہتے ہیں نا انسان جس جگہ رہتا ہے وہاں کا اثر اس کی شکل اور طبیعت دونوں میں آتا ہے۔ تبھی دیکھو ان کا بیٹا یہ تو پورا انگریز ہے۔ اس نے یاور کے ساتھ کھڑے بچے کی طرف اشارہ کیا۔ بادامی آنکھیں، سفید دودھیا رنگت
और सुनहरे बाल। पैंट शर्ट में मलबूस 10 साला वो बच्चा वाकई अंग्रेज़ लग रहा था। और ये लड़का उसकी माँ का दूसरा बेटा। अपने पाँव पर खड़ा होना अयाद अफंदी को अब मुश्किल लग रहा था। चची की कोई तस्वीर नहीं है। वो इस चीज़ के खिलाफ थी हमेशा से। एक तो होंगी भी तो वो अपने साथ ले गई हैं। दाऊद कंधे उचकाता बेड पर बैठा। उसकी बात पर बुरी तरह से ठिठका था। हारिस मैं मना कर रही हूँ ना, आप ये फ्रेम यहाँ नहीं लगवाएं। क्या ज़रूरत है इसकी? किसी की बेजार सी आवाज़। इकलौते बेटे के साथ मेरी ये तस्वीर जिसमें गलती से आप भी आ गई हैं ज़िंदगी में पहली बार, मैं वो भी फ्रेम करवाकर अपने कमरे में ना लगवाऊँ? किसी का शरारत से भरा लहजा। यही तो मसला है। आप जानते हैं मुझे तस्वीरें इस तरह घर की दीवारों पर लगाना पसंद नहीं। उसके गले में गिल्टी उभर कर मासूम हुई थी। तुम्हारी चची की कास्ट क्या थी? वो भी महाजर थीं क्या? गैर मामूली तौर पर उसने नाक पर बैठा चश्मा उतार कर दोबारा नाक पर बिठाया। वो हाशमी थीं, अनीका हाशमी। कभी धीरे से जिस्म से जान निकलती महसूस की है? कभी किसी जिंदा इंसान को खड़े खड़े एक लम्हे में सुन्न होते देखा है? कभी बेतरतीब धड़कनों का शोर सुनाई दिया है? वो इस वक्त उन तमाम कैफियत से गुजर रहा था। चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था, आंखों में बेयकीनी ही बेयकीनी थी। वो दाऊद जो 4 साल उसके साथ पढ़ा, जिसकी वजह से वो आज लंदन में था, वो उसकी माँ का भतीजा था, उसकी माँ के दूसरे शौहर का भतीजा। वो तस्वीर उसकी माँ के दूसरे शौहर की थी जो 3 से 4 महीने पहले दुनिया से चला गया था। और उसके साथ खड़ा वो लड़का, वो यतीम बच्चा उसका भाई था, उसकी माँ का दूसरा बेटा, उसका सौतेला भाई। तलाश ख़त्म हो गई थी। उसकी माँ उसके सामने थी। वो उन्हें ढूंढ चुका था, मगर कभी वो इस तरह मिलेंगी कि उनका एक बेटा होगा। और वो कभी भी इस तरह तो अपनी माँ से मिलना नहीं चाहता था। तुम्हारी चची पाकिस्तान में अब कहाँ रहती हैं? उसकी आवाज़ सर्द थी, जमी हुई, कमज़ोर सी। रहना उन्होंने अपने भाई के साथ था, मगर वो नहीं रहीं। अलग डिपार्टमेंट लिया है उन्होंने, वहीं वकूफ़ पज़ीर हैं। उसने सहारे के लिए सोफ़े को थामा था। थम से सोफ़े पर बैठकर उसने सर हाथों में दिया था। एक कप कॉफ़ी बना लाओ दाऊद। दाऊद ताज्जुब से उसे देखता उठ खड़ा हुआ और कॉफ़ी बनाने के लिए कमरे से निकल गया। अपनी माँ के लिए वो मर चुका है। हाँ, जब उसकी माँ ने अस्पताल की दहलीज को पार किया था तो डॉक्टर ने उसके मरने की खबर सुना दी थी। सब जानते हैं कि वो मर गया है। और अब जब उसकी माँ का एक और बेटा है तो क्या वो उनकी ज़िंदगी में दोबारा शामिल होने का सोच सकता है? महज सोचना मुहाल है तो फिर हकीकत में ऐसा करना तो नामुमकिन था। वो ऐसा नहीं कर सकता था। अगर उसकी माँ ने उसे ठुकरा दिया तो 22 साला अयाद अफंदी एक लम्हे में 7 साला आदी बन गया था, जो अपनी माँ को खोने के डर से भीगती सड़क पर बादलों की गरज और बिजली की चमक को नज़रअंदाज करता, बरसती बारिश में भीगता चिल्लाते हुए स्याह गाड़ी के पीछे भाग रहा था। आज उसे सालों बाद उसी खौफ का सामना करना पड़ा था जिससे सालों पहले उसका तसादुम हुआ था। कुछ फैसले जल्द ले लेने चाहिए, वरना इंसान को जज्बात काबू कर लेते हैं। उसने भी फैसला ले लिया था अपनी माँ की कहानी की किताब को बंद करने का, खामोशी से, बिना किसी सफ़े के आराम में खलल डाले। वो फैसला जिसे लेने का सालों से हारिस अफंदी उसे कह रहे थे, वो आज उसने ले लिया था, सिर्फ चंद लम्हों में। दाऊद ने उसके आगे कॉफ़ी का कप रखा था। वो नीली आंखें कप से उड़ती भाप पर टिकाए लबों पर कुफल लगाए बैठा था। वो आज 3 हफ्ते बाद घर लौटा था। उसी रात जब डॉक्टर ने कहा था कि ही इज़ डेड, तो चंद सेकंडों के बाद ही उसकी सांसें लौट आई थीं। अलबत्ता अनीका या हैदर दोबारा अस्पताल नहीं आए थे, ना फ़ोन किया था। उनके इल्म में उसकी ज़िंदगी की खबर नहीं थी और यह बात उसे बुरी तरह रुला रही थी। तो क्या किस्मत इतनी जालिम हो गई थी कि वो अपनी माँ के लिए मर चुका था? अपनी गोद में किसी को देखकर वो ठिठका था। हैरत से उसने हारिस को देखा था जो उसके बराबर में बैठे थे। तुम्हारी बहन, हारिस ने मुख्तसर मगर मुकम्मल तारुफ करवाया। वो कई लम्हे बिना पलक झपके अपनी गोद में लेटी नर्मो नाजुक सी अपनी बहन को देखता रहा था। फिर धीरे से उसकी पेशानी पर अपने लब रख दिए थे। उसके झुकते ही सफ़ेद पट्टी में जकड़ा उसका सर उस छोटे से वजूद को छुपा गया था। मेरी नाजुक गुड़िया, ये वो पहले अल्फाज थे जो उसने उन 3 हफ्तों के बाद अपने लबों से अदा किए थे। हारिस बेइख्तियार उसे खुद से लगा गए थे। आपने नाम रखा बाबा? वो नफ़ी में सर हिला गए। तुम रखो। उसने एक नज़र अपनी बहन को देखा, फिर मुस्कुराया। मखमल की तरह नरमो नाजुक अपनी बहन का नाम मैं मोहम्मल रखूँगा। फिर बस उसकी ज़िंदगी में वही थी, उसकी नाजुक गुड़िया, उसकी मोहम्मल, उसके जीने की वजह, उसकी जान। मगर ज़िंदगी के इम्तिहान ख़त्म नहीं हुए थे। किस्मत की सितम ज़रीफ़ी बाकी थी जो उसे नफ्सियाती अमराज के अस्पताल ले आई थी। अपने बाप के साथ डॉक्टर के ऑफिस की तरफ जाते हुए उसके जबड़े तने हुए थे। उसके खामोश रहने की वजह से हारिस को लगता था वो नफ्सियाती हो गया है। वो अनीका के सदमे से बाहर नहीं निकल पा रहा। वो घंटों एक ही जगह बैठकर एक ही चीज़ को तकता रहता था। दीवारें, छतें, बागीचा। हद तो ये थी कि ख्यालों में गुम वो अक्सर अपने कमरे का रास्ता तक भूल जाता था।
घंटों मोहम्मल को गोद में लेकर बैठकर उसे तकते रहता। चुपचाप उसे देखते रहना हारिस को अब वहशत होने लगी थी उससे। उनका इकलौता बेटा अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने पर तुला हुआ था। 7 साल वो बच्चा बच्चा नहीं रहा था। कभी कभी बैठे बैठे उनसे अजीबोगरीब सवालात पूछता था, कभी अजीबोगरीब मंतकें पेश करता, और अब उसके सामने बैठा उधेड़ उम्र शख्स उससे उसका नाम पूछ रहा था। वो अब भी खामोश था, बिल्कुल खामोश। आपका नाम क्या है बेटा? उम्र क्या है? किस क्लास में पढ़ते हो? देखो मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम्हें जो परेशानी है खुलकर कहो, हम मिलकर उसका हल निकालेंगे। वो खामोशी से उठकर बाहर आ गया था। बाहर खड़े हारिस ने ताज्जुब से उसे देखा। क्या हुआ, तुम बाहर क्यों आए? आप जो कहेंगे मैं करूँगा, बस आइंदा आप मुझे नफसियाती अमराज के अस्पताल नहीं लाएंगे। उसके अल्फाज पर वो एक लम्हे के लिए थम से गए थे। उसके चेहरे की सख्ती, तने जबड़े उन्हें अपना आप बहुत छोटा महसूस करवा रहे थे। मेरा शेर। घुटनों के बल नीचे बैठकर उन्होंने उसे खुद से लगाया था। वो खामोशी से उनसे लगकर खड़ा रहा था। फिर वो बोलता था, मगर सिर्फ अपने अपनों के लिए। मुस्कुराता भी उन्हीं के लिए था, जीता भी उन्हीं के लिए था। उसने अपनी हर सांस अपनों के नाम कर दी थी। घर में अब कोई उसे आदी नहीं कहता था। उसकी माँ का जिक्र जुर्म समझा जाता था। इस सब के बावजूद खुद को मजबूत बनाकर दिखाने वाला अयाद अफंदी अपने माजी को नहीं भुला पाया था। दिल के किसी गोशे में आज भी उम्मीद कायम थी। तवील जुदाइयों के बाद मिलन की, पिछड़े हुओं के मिलने की तलाश इख्तिताम को पहुँचने वाली है। ए वक्ते रवां ज़रा थम जा कि हम मतलाशी रहना चाहते हैं। वो किताब पर झुकी मुताले में मसरूफ़ थी जब उसके बराबर में कोई धम से आकर कुर्सी पर बैठा था। उसने चेहरा तिरछा करके हादी को देखा, जो मुंह के ज़ाविये बिगाड़ता किताब खोल रहा था। तुम्हें क्या हुआ? उसके ताज्जुब से पूछने पर हादी के बराबर में बैठा लंबी नाक वाला लड़का भी उनकी तरफ मतवज्जा हुआ। मुझे अपनी किस्मत पर रोना आ रहा है कि मुझे ऐसी बीवी मिलेगी जो अपने शोहर को चिंडरा कहती है। उसने ज़ोर से किताब बंद की। उस लड़के की हंसी छूटी थी। अनादिया ने बमुश्किल मुस्कुराहट रोकी। मैं तो मोहब्बत में कहती हूँ। हादी ने भवें इकट्ठी करके उसे देखा। शादी के बाद पटक पटक कर मारोगी, फिर कहोगी मैं तो मोहब्बत में मार रही थी। उसने तेवरी चढ़ाकर अनादिया को घूरा। हादी, तुम मुझे अपना निकाहनामा दिखाओ, तुम दोनों कहीं से मियाँ बीवी नहीं लगते। उस लड़के ने बमुश्किल अपनी हंसी पर काबू पाते हुए कहा। हाँ, मैं तो जेब में लेकर घूमता हूँ ना निकाहनामा। अनादिया की बस हो गई थी। कुर्सी से उठकर उसने हादी को बाजू से पकड़ा। बाहर आ जाओ, तुम्हें ठंडा पानी पिलाती हूँ। हादी मुंह बसोरता उठ खड़ा हुआ। कंजूस, जूस भी नहीं पिला सकती। उसके ज़ेरे लब बड़बड़ाने पर अनादिया को अपने पेट में गुदगुदी होती महसूस हुई थी। तुम्हें पता है तुम पूरे जोकर हो। मैं फ़िलहाल माशरती उलूम की क्लास नहीं शुरू करना चाहता। तब कर कहता वो अब कैंटीन की तरफ बढ़ रहा था। क्या है, क्यों सड़े हुए कुक्कड़ बने हुए हो? वो रुककर हादी के रूबरू खड़ी हुई। कल जब मैं घर आया था तो तुमने कहा था होस गेल्दन्स। दादी की वजह से मतलब नहीं पूछ सका, मगर मैं जानता हूँ तुमने फिर कोई शोशा छोड़ा है। शोहर हूँ तुम्हारा, इतनी सी इज्जत कर लिया करो। उसने अंगूठे और शहादत की उंगली के दरमियान थोड़ा सा फासला रखकर हाथ उसके सामने किया। हादी, निकम्मे नालायक इंसान, मैंने तुम्हें खुशामदीद कहा था। वो सर पर हाथ मारती दबा दबा सा चिल्लाई थी। मोटे चंदड़े। वो सदमे से मुंह खोले उसे अलकाबाद से नवाजती अनादिया को देख रहा था। देखो देखो, फिर से शुरू हो गई तुम। जा रहा हूँ मैं, और अब फारसी, अरबी, तुर्किश, हिंदी, सिंधी, सराइकी सभी सीख कर आऊँगा फिर। वो पुरअज़म लहजे में कहते हुए जाने के लिए मुड़ा। कहाँ जा रहे हो? मुझे घर कौन छोड़ेगा? हादी, हादी, बात सुनो। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती उसके साथ चलने की कोशिश में थी। पहले वादा करो आइंदा ऐसे नहीं करोगी, मतलब मुझे चंडरा नहीं कहोगी। दोनों के बढ़ते कदम तेज़ी से घास को रौंद रहे थे। नहीं कहूँगी ना, अब रुको। वो झंझलाई। मेरे पीछे दोहराओ। मैं अनादिया लगारी, मैं अनादिया लगारी। आइंदा कभी भी हादी अफंदी को चंडरा नहीं कहूँगी, चंडरा नहीं कहूँगी। उसके बढ़ते कदम रुके थे। अनादिया फूलती सांसों के साथ घुटनों पर हाथ रखकर झुकी थी। कंजे इंसान भगा भगा कर मारने के प्रोग्राम है क्या? हादी के लबों पर मचलती मुस्कान धीरे से गायब हुई थी। उसने कमर पर हाथ बांधे तेवरी चढ़ाकर अनादिया को देखा। जाओ, मैं नहीं खेल रहा। उसके बेजारी से कहने पर नकाब से झांकती भूरी आंखें मुस्कुराई थीं। नीले आसमान पर बादल अटखेलियाँ खेलने के लिए इकट्ठे हो रहे थे। नरम नरम घास पर जमकर खड़ा हादी अफंदी अपने ऊपर इकट्ठे होते बादलों को देखकर हल्का सा मुस्कुराया था। आज बादल बरसने के लिए बेताब थे। यूनिवर्सिटी से निकलकर वो गेट के पास खड़ी ड्राइवर की तलाश में निगाह दौड़ा रही थी। आज उसकी क्लासेस शाम की थी। ड्राइवर को उसने 6 बजे का वक्त दिया था, मगर वो अभी तक नहीं आया था। यूं ही निगाहें दौड़ाते हुए उसकी निगाह सामने से आते हारिस और मोहम्मल पर टिकी थी। माथे पर बल पड़े थे। वो अब उसके करीब पहुंच चुके थे। अस्सलाम वालेकुम अंकल। उसने हारिस को सलाम करते हुए मोहम्मल के गाल खींचे।
وعلیکم السلام بچے، کیسے ہو؟ انہوں نے آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ میں ٹھیک، آپ یہاں کیسے؟ آج آپ کا ڈرائیور نہیں آئے گا، یوشا سے کہہ کر میں نے منع کروا دیا تھا، آپ ہمارے ساتھ گھر چل رہی ہیں۔ ان کے مسکرا کر کہنے پر وہ تذبذب کا شکار ہوئی۔ انکل میں کیسے؟ بھابھی آپ چل رہی ہیں بس، محمل کے مسکرا کر کہنے پر اس نے نچلا ہونٹ دانتوں میں دبایا۔ پریشان نہ ہو، ہم بس شام کی چائے ساتھ پئیں گے، پھر آپ کو آپ کے گھر چھوڑ آئیں گے، پرامس۔ محمل کے تسلی آمیز الفاظ پر وہ ہونٹ کچلتی ان کے پیچھے چل پڑی تھی۔ راستے میں وہ دونوں وقفے وقفے سے اس سے باتیں کرتے آئے تھے۔ محمل کی موجودگی سے اسے تھوڑی ڈھارس ملی تھی۔ گھر پہنچنے تک وہ انادیوں کو اس بات کی اطلاع دے چکی تھی، جواباً وہ اسے سسرال تنہا جانے پر لان تان بھی کر چکی تھی۔ بھابھی اوپر آ جائیں، فریش ہو جائیں، پھر چائے پیتے ہیں۔ اس دن آپ کی غیر موجودگی کی ساری کسریں نکالوں گی میں، وہ مسکرا کر کہتی اس کے ساتھ سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ وہ اس گھر میں دوسری دفعہ آ رہی تھی، پچھلی دفعہ سب کے ساتھ اور اس بار اکیلی۔ اس نے جھرجھری لی تھی۔ محمل اسے اپنے کمرے کے برابر والے کمرے میں لائی تھی۔ سفید اور سیاہ رنگ کے امتزاج پر جدید طرز کا یہ کمرہ خوبصورت اور نفیس سا تھا۔ جہازی سائز سیاہ رنگ کا بیڈ، سائڈ ٹیبلز اور پھر سامنے سنگھار میز، وہاں رکھے مردانہ پرفیومز پر وہ چونکی تھی۔ محمل کی بچی، یہ ایاد کا کمرہ ہے۔ وہ ماتھے پر بل ڈالے اس کی طرف مڑی، جو دانت نکالے اسے دیکھ رہی تھی۔ اب آ گئی ہیں تو فریش ہو جائیں، میں نیچے انتظار کر رہی ہوں آپ کا۔ ہنسی روکتے ہوئے وہ کمرے سے نکل گئی تھی۔ عروہ نے ایک گہری سانس لے کر کمرے کو دیکھا، پھر سنگھار میز کے پاس آ کر اسکارف سے پن نکالنے لگی۔ سعد، میں نے تمہیں کچھ کہا تھا۔ موبائل کان سے لگائے کمرے میں ٹہلتے اس نے سعد کو کچھ یاد دلانا چاہا۔ کہتا تو میں بھی بہت کچھ ہوں، تم سنتی ہو؟ دوسری طرف سے اس کی پرسکون آواز سنائی دی۔ اب کیا نہیں سنا میں نے؟ وہ جھنجھلائی۔ یہی کہ آفس کے وقت پر فون مت کیا کرو، میرا وقت برباد ہوتا ہے۔ تو تم ساری باتیں یاد رکھا کرو نا، امی کے گھر جانا ہے آج مجھے۔ تو مقابل کو کوئی دلچسپی ہی نہیں تھی اس کی باتوں میں۔ سعد تم مر جاؤ گے میرے ہاتھوں، اس نے دانت کچکچائے تھے۔ جوابی کارروائی کے طور پر دفعہ 303 کے تحت تمہیں پھانسی دی جائے گی۔ لہجہ ہنوز دھیما تھا۔ سعد تم پھر لڑ رہے ہو میرے ساتھ، اس نے اطلاع دی۔ لڑائی کس نے شروع کی تھی؟ تم نے۔ الزام تراشی کی سزا جانتی ہو یا بتاؤں؟ تم فی الحال مجھے بس یہ بتاؤ کہ تم آ رہے ہو یا نہیں۔ میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ آؤں یا نہیں۔ فیصلہ کب تک کرو گے؟ اس نے بے بسی سے پوچھا تھا۔ وقت کا پابند انسان ہوں، بہت جلد کر لوں گا۔ اب اگر تمہاری فضول باتیں ختم ہو گئی ہوں تو فون بند کروں میں؟ سعد، میں بتا رہی ہوں کہ اگر تم نہیں آئے تو میں سارے گھر کی گھڑیوں کے سیل نکال دوں گی، تمہاری واچ، موبائل، کسی کو نہیں بخشوں گی۔ اس نے اپنی طرف سے خاصی بھاری دھمکی دی تھی۔ میں سورج، چاند، ستاروں، حتیٰ کہ آسمان کے بدلتے رنگ کو دیکھ کر بھی وقت کا اندازہ لگا سکتا ہوں مسز۔ اس کی دھمکی کا وزن 0 تھا۔ ٹھیک ہے، تم بیٹھے رہو آفس، میں خود چلی جاؤں گی۔ ایک اور دھمکی۔ غالباً ڈرائیور چھٹی پر ہے اور آپ کو ڈرائیونگ نہیں آتی۔ میرا کی یہ دھمکی بھی لولی لنگڑی ثابت ہوئی۔ میں فون رکھ رہی ہوں، تم سے بحث کرنا ہی فضول ہے۔ شوق سے؟ ماں اور بابا کو بتاؤں گی تمہاری یہ حرکتیں، اس نے آخری کوشش کی تھی۔ کیا بتاؤ گی؟ یہی کہ تمہیں میکے جانا تھا اور میں تمہیں لینے نہیں آیا، جبکہ میں وعدہ کر کے گیا تھا۔ اور جب تم انہیں یہ سب بتا رہی ہوگی اور میں سامنے کھڑا ہوں گا تو تم کیا کرو گی؟ میرا کے ماتھے پر بل پڑے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ باہر لاؤنج میں آ جائیں محترمہ۔ وہ تعجب سے کمرے سے باہر نکلی تھی۔ سامنے ہی وہ صوفے پر بیٹھا جھک کر جوتے اتار رہا تھا۔ خاصی موٹی عقل ہے تمہاری، اس نے میرا کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے طنز کیا۔ میں لڑنے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ سعد نے حیرت سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ تو تم پچھلے آدھے گھنٹے سے میرے ساتھ چھم چھم کھیل رہی تھی کیا؟ اسے بے اختیار سعد کی بات پر ہنسی آئی تھی۔ صوفے پر بیٹھا سرمئی کوٹ پینٹ میں ملبوس سعد اسے ہنستا دیکھ کر دانت پیس کر رہ گیا۔ تم فریش ہو جاؤ، میں تیار ہوں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ خیر، فریش تو میں تمہارے جانے کے بعد ہی ہو سکتا ہوں، وہ زیر لب بڑبڑایا۔ کچھ کہا؟ میرا نے اسے مشکوک نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، میں پوچھ رہا تھا کتنے دنوں کے لیے جا رہی ہو میکے؟ ہواؤں میں مت اڑو، آج رات تمہارے ساتھ ہی واپس آ جاؤں گی۔ انیسہ اور صالح کی منگنی کی تاریخ طے کرنے کے سلسلے میں بلایا ہے امی نے۔ سعد نے گہری سانس لی۔ چلو چند گھنٹے ہی صحیح، سکون تو ہوگا، وہ اونچی آواز میں بڑبڑایا۔ میرا نے تیوری چڑھا کر اسے گھورا۔ وہ جبراً مسکرا کر رہ گیا۔ ڈریسنگ روم سے نکل کر اب وہ سنگھار میز کے سامنے کھڑی ٹیشو سے اپنا چہرہ خشک کر رہی تھی۔ ہلکے گلابی رنگ کا ٹراؤزر، ہم رنگ کرتی، کندھے پر سفید دوپٹہ ٹکائے، بالوں کو جوڑے میں باندھے وہ عام سے حلیے میں تھی۔ ٹیشو ڈسٹ بن میں پھینک کر وہ اب بیڈ کی طرف آئی تھی۔ سائڈ ٹیبل پر رکھی سیاہ رنگ کی گھڑی کو دیکھ کر وہ رکی۔ دھیرے سے گھڑی کو ہاتھ میں تھاما تھا۔ سیاہ رنگ کی گھڑی جس کا بیچ کا دائرہ سرمئی رنگ کا تھا، شیشے کے پاس چمکتی سوئیاں سیاہ رنگ کی تھیں۔ نفیس اور خوبصورت سی اس گھڑی کو وہ ہاتھ میں لیے کئی پل دیکھتی رہی۔ پھر گھڑی رکھنے کے لیے جب سائڈ ٹیبل کی دراز کھولی تو وہاں سیاہ رنگ کی ہی ڈائری رکھی تھی۔
गैर इरादी तौर पर वो डायरी उठाकर बेड पर बैठ गई। घड़ी हनूज हाथ में थी। बेड ग्राउंड की पुश्त से टेक लगाकर बैठते हुए उसने डायरी खोली। सफ़ेद किरतास पर स्याह रंग की रोशनाई से कुछ लिखा था। मैंने तुम्हें कभी ना मिलने वाली मंजिलों पे बहुत ढूंढा है। दिल एकदम जोर से धड़का था। उसने आहिस्ता से सफ़ा पलटा था। छुपे हों जिसमें राज पोशीदा, हाँ वही कदीम सुनहरी संदूक हूँ मैं। उसकी आदत थी शायद पूरे सफ़े को छोड़कर किनारे पर लिखने की। ये अल्फाज भी छोटे छोटे करके किनारे पर लिखे थे। उसने सफ़ा पलटा। दुनिया जहाँ से थक कर जब बिस्तर पर लेटता हूँ तो आप याद आती हैं, और शिद्दत से याद आती हैं। धड़कनें बेतरतीब होने लगी थीं। जब आसमान टूट कर बरसता है, जब स्याह बादलों का ज़ब्त का बंधन टूटता है, जब स्याह सड़कें भीगती हैं, जब इंसानी आंसू और बारिश का पानी एक ही सिमत में बहते हैं, तो यादों का तूफान आता है। वो यादें जो मेरी जान लेती हैं मगर जीने में मेरी मददगार हैं। कभी तो लौट आए ना, फ़कत आपका आदी। उन अल्फाज पर वो बुरी तरह से ठिठकी थी। क्या मैं आपको आदी कह सकती हूँ? नहीं, मुझे ये नाम नहीं पसंद। वो पलकें झपकती उन अल्फाज को देखती रही। सांस रोके उसने सफ़ा पलटा। बाहर शाम के साए गहरे हो रहे थे। स्याह होते बादल बेचैन थे। तेज़ चलती हवा अब थम गई थी। घुटन बढ़ने लगी थी। बरसात करीब करीब थी। वो बरसात जिसमें इंसानी आँख से निकले आंसू और बारिश का पानी एक ही सिमत में बहकर अपना फ़र्क खो देते हैं। बरसेगा टूट कर अबरे मोहब्बता, एक रोज़ हम कहेंगे हाजत नहीं रही। स्याह घड़ी पर उसकी गिरफ्त हर लम्हे मजबूत होती जा रही थी, सख्त से सख्त होती जा रही थी। अजीज़ लोगों, कहाँ गए हो? उदास करके हयात मेरी। अजीज़ लोगों, कहाँ से ढूंढूं वो मीठी बातें, वो धीमे लहजे, वो खनखनाती हंसी तुम्हारी, मोहब्बतों भरा वो गुस्सा। तमाम अपनों की ज़रूरतों का ख्याल रखना, मलाल रखना। अजीज़ लोगों, तुम्हारी यादें दिल शिकस्ता को नातवां से नातवां तर कर रही हैं। अजीज़ लोगों, कभी तो ख्वाब में आओ तुम, हकीकतों का रूप लेकर, जिस्म और रूह पे भी गुलाब रुत हो। अजीज़ लोगों, कहाँ गए हो? उदास करके हयात मेरी, कि जब तुम याद आते हो तो आँखें भीग जाती हैं। अजीज़ लोगों, कहाँ गए हो? उदास करके हयात मेरी। वो सांस रोके टिकटिकी बांधे उन अल्फाज को देख रही थी। स्याह घड़ी पर बढ़ती गिरफ्त के साथ हथेली पर पसीना आने लगा था। मेरी हर सांस आपकी पुकार की मुंतज़िर है। आपके बिना जीना मुहाल होता जा रहा है। सफ़ेद किरतास पर सुरमई रंग की राख थी। उसने अपनी उंगलियों पर उसे चुना था। हाथ कँपकँपाए थे। राख हाथ से फिसलकर वापस कागज़ पर गिर गई थी। उसने पलक झपककर सफ़ा पलटा। आगे कुछ नहीं था। पूरी डायरी खाली थी। उसने तेज़ी से डायरी बंद की थी, जैसे मज़ीद पढ़ लिया तो यहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा। झटके से उठकर उसने साइड टेबल की दराज खोली। वो डायरी अंदर रखने लगी थी कि एक बार फिर ठिठकी थी। वह एक ब्रेसलेट था, सुनहरे रंग का, बारीक सा चमकता सफ़ेद मोती जिसकी जीनत बना हुआ था। उसने हाथ बढ़ाकर दराज से वो ब्रेसलेट उठाया था। उंगलियों पर रखकर कई पल वो यूं ही उस ब्रेसलेट को देखती रही थी। नफीस सादा ब्रेसलेट जिसकी भी पसंद थी, बेमिसाल थी। वो न जाने कितनी देर यूं ही खड़ी रहती अगर कमरे का दरवाज़ा न बजता। आप ही जल्दी आ जाएं, नीचे बाबा भी इंतज़ार कर रहे हैं। मोहम्मल की आवाज़ पर उसने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा था। आ रही हूँ मोहम्मल, उजलत में कहकर उसने ब्रेसलेट वापस दराज में रखा। डायरी अपने मुकाम पर रखी, फिर हाथ में थामी घड़ी को देखा। बेतरतीब होती धड़कनों के साथ उसने घड़ी भी दराज में रख कर दराज बंद कर दी। कदीम सुनहरी संदूक पर भी ताला लग गया। उसने एक नज़र सिंगार मेज़ के आईने में नज़र आते अपने अक्स को देखा। दहकते गाल, पथरीली निगाहें, चश्मे के शीशे के पार आंखों के प्याले में चमकते नन्हे नन्हे बेरंग आंसू। तेज़ी से चश्मा उतारकर आंखें रगड़ते हुए वो बाहर की तरफ लपकी थी। काश वो यहाँ ना आती। दिल में हसरत जागी थी। सीढ़ियाँ उतरकर वो लाउंज में आई। आबी, और कोई हुक्म आपका? मोहम्मल की खनकती आवाज़ पर वो आखिरी सीढ़ी पर ठहरी थी। वो मोबाइल कान से लगाए मुस्कुराते हुए किसी की बात सुन रही थी। नहीं, अभी नहीं आई, वो कमरे में ही है। सुन लिया मैंने आबी, नहीं बताऊंगी, नहीं बताऊंगी, हंसकर कहते हुए वो पलटी थी। आप ही बागीचे में बैठे हैं बाबा, आप जाएं, मैं भी आ रही हूँ। उर्वा ने उसकी बात पर इस्बात में सर हिलाया। आते हुए डंडा साथ लाना, तुम्हारी शामत लेनी है मुझे। उसके घूरने पर मोहम्मल ने दांत निकाले। आप भी सुन रहे हैं? उसने कान से लगे मोबाइल की तरफ इशारा किया। उर्वा ने निचला होंठ दांतों में दबाया, फिर खामोशी से ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। आपकी वजह से शामत आ रही है मेरी। मोबाइल की दूसरी जानिब अयाद उसकी बात पर मुस्कुराहट दबा गया था। उसे मेरे कमरे में ले जाने का मैंने नहीं कहा था मोहम्मल, उसने याद दहानी करवाई।
हाँ जी, आपने सिर्फ उन्हें यूनिवर्सिटी से अगवा करने का कहा था। बिल्कुल, और इस अगवा को राज में रखा जाए। उसने एक बार फिर यकीन दहानी चाही। अगर मैंने उन्हें बता दिया तो? मोहम्मल ने उसका इम्तिहान लेना चाहा। तुम ऐसा नहीं करोगी मोहम्मल। अच्छा ठीक है, नहीं बताती, मगर ये बताएं कि मैं उन्हें क्यों ना बताऊं? उसने एक और सवाल किया। क्योंकि मैं मना कर रहा हूँ। सहूलत से वो बात छुपा गया था। उफ, अभी जा रही हूँ मैं आप ही के पास। आंखें घुमाकर कहते हुए उसने कॉल काट दी थी। मोबाइल मेज़ पर रखकर वो भी बागीचे की तरफ बढ़ गई, जहाँ उर्वा अब चाय का कप हाथों में लिए खुद को कदरे संभाल चुकी थी। घर की पिछली जानिब भड़कती आग हर गुजरते लम्हे के साथ स्याह डायरी के सफ़ात को राख में बदल रही थी। वो बेतासुर चेहरा लिए जीन्स की जेबों में हाथ डाले आतिशी रंग की आतिश को देख रहा था, जो जला रही थी उन अल्फाज को जिनका सहारा लेकर उसने अपने जज्बात किरतास पर अयां किए थे। उसने कहा था कि ए किरतास, तुम मुझे खो रहे हो। आज किरतास सब कुछ खो चुका था, क्योंकि वो अयाद आफंदी को खो चुका था। किरतास के सफ़ेद को स्याह करने के बाद वो अब उसे जला रहा था, तड़पा तड़पा कर मार रहा था। बेहिसी की आखिरी हद पर खड़ा था वो। गरूब होता सूरज खून के आंसू बहाता जलती आग को देख रहा था। स्याह डायरी अब राख में बदल चुकी थी। वो वहीं खड़ा चुपचाप सुरमई राख को देखता रहा था। कदीम ज़माने के सुनहरी संदूक पर ताला लग गया था। ताले की चाबी खो गई थी। मैं सोच रही हूँ कि अब हम आ ही गए हैं तो साले और अनीसा की मंगनी करके फिर ही जाएं। अनाबिया ने अपना ख्याल पेश किया। वो सब इस वक्त अरमगान साहब के कमरे में मौजूद थे। बेड क्राउन से टेक लगाकर बैठे अरमगान साहब किसी काजी की तरह सबका नुक्ता सुन रहे थे। यूशा, फुरकान और याहिया सोफ़ों पर बैठे थे। अरीशा बेगम बेड पर, अनाया, अनाबिया और राहिमा कुर्सियों पर, जबकि आबान, अलमास, अनादिया और मिरहा दरवाजे के पास खड़े थे। इतनी उजलत करना ठीक होगा? अनाया ने सबकी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। कोई कबाहत नहीं है इसमें वैसे, अरमगान साहब ने पुरसकून अंदाज में कहा। दादा, बाकी सब ठीक है, मगर आर्यन का मसला है, उसे छुट्टी मिलेगी क्या? सबकी निगाहों का रुख अनादिया की तरफ हुआ। वो नालायक तुम्हारी शादी पर नहीं आया था, अब कहाँ से आएगा? अरमगान साहब ने गहरी सांस ली। वो बुरा लगता है, मगर उसके बिना अच्छा भी कुछ नहीं लगता। अनादिया के कहने पर सब हल्का सा हंस दिए थे। तो फिर बस 2 दिन बाद रख लेते हैं दोनों की मंगनी। शाम के वक्त मेहमानों में सब आएंगे, सबके ससुराल वाले। जल्दी करो, बहुत काम करने हैं, मैं कोई कमी नहीं चाहता। अरमगान साहब ने जोश से कहा। सब सर असबात में हिला गए। उर्वा कहाँ है? आबान ने माथे पर बल डाले अलमास से पूछा। अपने ससुराल, उसने कंधे उचकाए। हारिस का फ़ोन आया था, कह रहा था उर्वा को घर ले जाना चाहता हूँ, काफ़ी वक्त से मुलाकात नहीं हुई, मैंने इजाज़त दे दी थी। यूशा ने तफसील बताई। अरमगान साहब ने मुस्कुराते हुए जताती नज़रों से अरीशा बेगम को देखा, जो अब इधर उधर देख रही थी। चलो भाई, कल से तैयारियां शुरू करनी है, अभी मिठाई का बंदोबस्त करो आबान, जल्दी से। अरमगान साहब के हुक्म पर हवेली में एकदम हलचल सी मच गई थी। बादलों का ज़ब्त अभी बाकी था। शाम गहरी होती जा रही थी। पढ़ाई कैसी जा रही है आपकी? हारिस ने दोस्ताना अंदाज में पूछते हुए चाय का कप लबों से लगाया। उनके अकब में नजर आते सरसब्ज पौधे लहरा लहरा कर उसे अपनी तरफ मतवज्जा कर रहे थे। अच्छी जा रही है अंकल, वो मुस्कुराई। हारिस चंद लम्हे उसे देखते रहे, फिर चाय का कप मेज़ पर रखा। मोहम्मल गोद में प्लेट रखे वक्फे वक्फे से सेब खाती दोनों को देख रही थी। बाबा, उनके कहने पर उर्वा ने कम फहमी से उन्हें देखा। आपका एक अदद शोहर मुझे बाबा कहता है, तो आपको भी मुझे बाबा कहना चाहिए। मोहम्मल ने उनकी बात पर सर झुकाकर मुस्कुराहट दबाई थी। अयाद अफंदी और बाबा? ठीक है, फिर आप भी मुझे आप नहीं कहेंगे, क्योंकि बाबा भी मुझे तुम कहते हैं। उसने चाय का कप मेज़ पर रखते हुए मुस्कुरा कर कहा। बहुत होशियार हो तुम, उन्होंने शरारतन कहा, फिर थोड़े वक्फे के बाद दोबारा गोया हुए, बिल्कुल अयाद की तरह। मुस्कुराहट आहिस्ता से उसके लबों से गायब हुई थी। उसने निचला होंठ दांतों में दबाया था। मोहम्मल, तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? मोहम्मल ने उसके सवाल पर मुंह के जाविये बिगाड़े। सत्यानाश हो रहा है मेरी पढ़ाई का। असल में आप ही पढ़ाते थे मुझे, अब हादी भाई पढ़ाते हैं, मगर वो पढ़ाते कम, लाड ज़्यादा उठाते हैं। आप ही पढ़ाई बिल्कुल संजीदा होकर करवाते थे, तो आगे आप समझ ही सकती हैं। उसने आंखें घुमाई। बाबा, आप सख्ती करें ना इस पर। उसके शरारतन कहने पर हारिस मुस्कुरा दिए। उस नालायक पर आज तक सख्ती नहीं कर सका मोहम्मल, तो फिर गुड़िया है हमारी। उनके मोहब्बत से कहने पर मोहम्मल ने फ़ख्र से उन्हें देखा। चलें फिर, मैं ये काम कर लेती हूँ। मोहम्मल ने सदमे से मुंह खोले उसे देखा। भाभी, इकलौती नंद हूँ आपकी। भाभी ना कहा करो यार, बड़ा बड़ा फील होता है, तुम मुझे बस उर्वा भी कह सकती हो। जी, ताकि आबी और बाबा दो लगाएं मुझे। हारिस अब चाय पीते हुए दोनों की गुफ्तगू सुन रहे थे। रौनक के लिए वो ना सही, उसकी बीवी ही सही। बाबा, अभी तो आप कह रहे थे आप सख्ती नहीं कर सकते मोहम्मल पर। नहीं कर सकता, मगर जो इसका एक अदद आबी है, उसे ये बात गवारा नहीं है।
کوئی اس سے 1 ماہ بھی بڑا ہو تو اسے بھی بھائی کہتا ہے، اور محمل کو بھی یہی سکھایا ہے اس نے۔ انہوں نے تفصیل بتائی۔ چلو پھر تم مجھے آپی کہہ لیا کرو، مگر صرف اپنے آبی کے سامنے۔ اس کی آخری بات پر دونوں ہنس دیے۔ تھوڑی دیر مزید ادھر ادھر کی باتوں میں وہ تینوں مصروف رہے تھے۔ آخر تھک کر بادل نے ایک آنسو زمین پر گرایا تھا۔ باقی بادلوں نے بھی اس کی پیروی کرتے ہوئے پانی کے راستے کھول دیے۔ سیاہ بادلوں سے گرتا پانی زمین کو بوسہ دینے لگا۔ عروہ نے گھر جانے کی اجازت چاہی، جو حارث اور محمل نے تھوڑی تگ و دو کے بعد قبول کر لی تھی۔ وہ سست روی سے سیڑھیاں چڑھتی کمرے میں آئی تھی۔ فی الحال کسی کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ تبھی انادیہ کو سر درد کا کہہ کر سیدھا اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے اس نے گہری سانس لے کر پورے کمرے کو دیکھا تھا۔ تنہائی میں اب وہ سب الفاظ یاد آنے لگے تھے جو اس نے ایاد کی ڈائری میں پڑھے تھے۔ کاش وہ نہ پڑھتی۔ تھکے تھکے قدموں سے وہ بیڈ کے پاس آئی، ہاتھ میں موبائل پکڑ کر وہ بیڈ پر بیٹھی۔ آنکھوں میں بے رنگ پانی تیرنے لگا۔ ہمت کر کے اس نے موبائل آن کر کے اس کا نمبر ملایا تھا۔ پہلی بیل کے بجتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو بے چین ہو کر گرنے لگے تھے۔ دوسری اور پھر تیسری بیل، وہ کال نہیں اٹھا رہا تھا۔ آنسوؤں میں روانی آتی جا رہی تھی۔ درد مزید بڑھا تو منہ سے سسکی نکلی۔ دوسری جانب سے کال اٹھا لی گئی۔ اس نے زور سے موبائل بیڈ پر پھینکا تھا۔ یہ دونوں کام ایک ساتھ ہوئے تھے۔ باہر ہوتی بارش کا شور بالکنی کے کھلے دروازے کی وجہ سے اندر سنائی دے رہا تھا۔ وہ تیزی سے آنسو صاف کر رہی تھی، مگر آنسو تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ چلتی کال میں وہ خاموشی سے اس کی بڑھتی سسکیاں سن رہا تھا۔ وہ اس بات سے انجان کہ کال چل رہی ہے، گھٹنوں میں سر دیے پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ بارش کی رفتار میں تیزی آ گئی۔ وہ اسے بلا رہا تھا، عروہ ہنم، عروہ۔ وہ سن نہیں پا رہی تھی۔ بارش کا شور بڑھا، گرتے آنسوؤں میں تیزی آئی۔ ایاد نے کال کاٹ دی۔ سیاہ آسمان پوری قوت سے برسنے لگا۔ جب انسانی آنسو اور بارش کا پانی ایک ہی سمت میں بہتے ہوں تو یادوں کا طوفان آتا ہے۔ کبھی تو لوٹ آئے نا۔ عزیز لوگوں کہاں گئے ہو، اداس کر کے حیات میری۔ بارش کا زور ٹوٹا تھا، فلک پر روشنی پھیلی تھی۔ جامنی آسمان بجھتے ستاروں کو الوداع کر رہا تھا۔ نم ہوا کا جھونکا بالکنی سے کمرے میں آیا تو بیڈ سے ٹیک لگا کر نیچے ٹھنڈے یک فرش پر بیٹھے اس وجود میں حرکت پیدا ہوئی۔ سر گھٹنوں سے اٹھا کر مندی مندی آنکھیں کھولیں۔ ایک بار پھر وہ اس کی وجہ سے روتے روتے سو گئی تھی۔ اس نے تھک کر سر بیڈ پر ٹکایا، تبھی کچھ یاد آیا۔ اس نے تیزی سے فون اٹھایا تھا۔ شاید اس نے پچھلی بار کی طرح کال کی ہو، شاید وہاں کوئی کال نہیں کی گئی تھی۔ اسے مایوسی ہوئی تھی، دھڑکنیں سست پڑنے لگی تھیں۔ اگر اس نے کال دیکھ لی تھی تو اسے کال بیک کرنی چاہیے تھی، مگر ہو سکتا ہے اس نے کال دیکھی ہی نہ ہو۔ دل کو تسلی دی، مگر خدشات برقرار رہے۔ گہری سانس لے کر اٹھتے ہوئے اس نے ایک نگاہ سنگھار میز کے آئینے میں نظر آتے اپنے عکس پر ڈالی۔ اس کی آنکھیں لال نہیں ہو رہی تھیں، نہ ہی وہ سوجی ہوئی تھیں، اور یہی اس کی خوبی تھی۔ وہ بھلے ہی جتنا بھی روتی تھی، اس کے چہرے سے کبھی یہ خبر نہیں ہوتی تھی کہ وہ روئی ہے، اور اس بات کا وہ ہمیشہ فائدہ اٹھاتی تھی۔ تلخی سے مسکراتے ہوئے وہ واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ گزری رات اور گزرا دن وہ بھول جانا چاہتی تھی۔ کاش وہ اس میں کامیاب ہو سکے۔ وہ اس وقت کینٹین میں بیٹھا میز پر رکھے کافی کے کپ پر انگلی پھیر رہا تھا۔ سیاہ رنگ کا کپ جس سے بھاپ اڑ رہی تھی۔ نیلی آنکھیں کپ پر ٹکی تھیں۔ دائیں ہاتھ کی انگشت شہادت ہنوز کپ کے دائرے کے گرد حرکت میں تھی۔ کینٹین میں طلبہ کا شور معمول کے مطابق تھا، مگر اسے آج خاموشی سی محسوس ہو رہی تھی۔ سماعت سے کسی کی سسکیاں ٹکرا رہی تھیں جو رات سے اسے بے چین کر رہی تھیں۔ وہ اتنا کیوں رو رہی تھی؟ یہ سوال ذہن میں بری طرح سے کھٹک رہا تھا۔ مجھے تمہیں دیکھنا ہے آدی۔ کیا میں تمہیں آدی کہہ سکتی ہوں؟ تم اتنے کھڑوس اور اکڑو ہو، سیدھے منہ بات نہیں کرتے، مسکرانا تو دور کی بات ہے۔ عجیب سنجیدہ بندے ہو۔ محمل بتاتی ہے کہ تمہیں ہنسنا بھی آتا ہے اور مسکرانا بھی، مگر مجھے لگتا ہے تمہیں صرف سنجیدہ رہنا آتا ہے اور مجھ پر رعب جمانا آتا ہے۔ اسے سب یاد آ رہا تھا، اس کی باتیں، اس کا اپنی ایک شہادت کی انگلی اور انگوٹھے سے ایاد کا بازو پکڑ کر اسے بینچ کی طرف لے جانا، اس کا خفا ہونا، اور پھر وہ چونکا تھا۔ کپ کے گرد حرکت کرتی انگلی رکی۔ اس رات چاند کو تکتے ہوئے جب نگاہ نیچے پھسلی تھی تو وہ وہیں کھڑی تھی، ڈارک براؤن نم آنکھوں سے اسے دیکھتی۔ اس رات بھی وہ روئی تھی، مگر کیوں؟ وہ ایک بار پھر سوچنے لگا۔ ایک بار پھر وہ انگشتیں شہادت کپ کے گرد پھیرنے لگا۔ کیا سوچ رہے ہو مین؟ داؤد کی آواز پر اس نے سر اٹھایا۔ وہ کرسی کھینچ کر اس کے سامنے بیٹھ رہا تھا۔ جو سوچ رہا ہوں وہ راز ہے۔ داؤد نے ابرو اٹھا کر اسے دیکھا۔ تمہیں کسی نے بتایا ہے کبھی کہ تم بھی ایک راز ہو؟ ایاد نے سر ہلاتے ہوئے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی۔ جانتا ہوں۔ صبح سے گمسم ہو، کم سخن تو ویسے بھی ہو، مگر آج بہت لگ رہے ہو۔ کوئی پریشانی ہے؟ داؤد کی سوئی وہیں اٹکی تھی۔ فائدہ نہیں ہے بتانے کا، کیونکہ پریشانی کا کوئی حل نہیں ہے۔ اس نے کندھے اچکائے۔ حل ہوتا ہے، ہر چیز کا ہوتا ہے، بس انسان ڈھونڈنا شروع کرے۔
اور جتنا میں تمہیں جانتا ہوں تمہارے پاس حل ہے، مگر تم کوئی اور طریقہ ڈھونڈ رہے ہو، رائٹ؟ ایاد نے لب دانتوں میں دبائے سر ہلایا۔ دوسرا کوئی طریقہ نہیں ہے۔ پہلے والے میں حرج کیا ہے؟ مجھے 2 سال یہاں رہنا ہے داؤد، مجھے کسی کو اپنا عادی نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی میں چاہتا ہوں کہ کوئی مجھ سے امیدیں وابستہ کرے۔ انفیکٹ میں چاہتا ہوں کہ ان 2 سالوں کے لیے وہ بھول جائے کہ کوئی ایاد بھی اس کی زندگی میں آیا تھا۔ اس کے سنجیدگی سے کہنے پر داؤد نے بغور اسے دیکھا۔ وہ نہیں سمجھ پایا تھا کہ ایاد نے کس کی بات کی تھی۔ تو جو مسئلہ تم حل نہیں کرنا چاہتے دوسرا کوئی طریقہ نہیں ہے تو بھول جاؤ اسے، کیوں پریشان رہنے کا فائدہ؟ بھول ہی تو نہیں سکتا، وہ زیر لب ہلکی آواز میں بڑبڑایا تھا۔ اچھا چھوڑو اس بات کو، تم کچھ کھاؤ گے؟ اس نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ ایاد نے ایک نگاہ ٹھنڈی ہو چکی کافی پر ڈالی۔ 1 کپ کافی بس۔ داؤد نے سر ہلایا، پھر وہاں سے چلا گیا۔ نیلی آنکھیں پھر سے کپ پر ٹکی، انگشت واپس حرکت میں آئی۔ میں ڈر گئی تھی عادی، مجھے یہ نام اچھا لگتا ہے۔ میں کیسا لگتا ہوں؟ کھڑوس، آپ غلط کر رہے ہیں۔ اور پھر کچھ یادوں سے پیچھا چھڑانا مشکل ہوتا ہے، بے حد مشکل، اور مشکلیں کب آسان ہوئی ہیں؟ 2 دن بعد سفید بادلوں سے ڈھکا فلک جوش سے خوشیوں کے نکاروں کو بجتا دیکھ رہا تھا۔ بادل بھی حویلی کے مکینوں کی خوشی میں شریک ہونے آئے تھے۔ اسٹیج کا انتظام باغیچے میں کیا گیا تھا، صرف مخصوص لوگوں کو مدعو کیا گیا تھا۔ ساری لڑکیاں اسٹیج پر جمگھٹا ڈالے کھڑی تھیں۔ اسٹیج پر بیٹھی انیسا ہلکے گلابی رنگ کے کڑھائی والے لباس میں ملبوس آج سب کی نگاہوں کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ اس کے برابر میں بیٹھا سالے نیلے رنگ کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس احتشام کی کسی بات کا جواب دے رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد مہمانوں کے آنے کا شور اٹھا تھا۔ نور العین 1 دن پہلے ہی آ گئی تھی، البتہ انفال ابھی آئی تھیں۔ لائبہ اور حیدر کے ساتھ سعد، کنسا اور یوسف کے ساتھ ہادی، اور ساتھ ہی حارث اور محمل، سب ان کے استقبال کے لیے آگے بڑھے تھے۔ مرد آپس میں بغل گیر ہو رہے تھے، لڑکے خوش گپیوں میں مصروف تھے، غرض سب مکمل تھا۔ مکمل منظر کو مزید مکمل آریان کی ویڈیو کال نے کیا تھا۔ موبائل انادیہ کے ہاتھ میں تھا اور وہ پورے باغیچے میں پھرتی اسے سب سے ملوا رہی تھی۔ السلام علیکم ایوری ون، آئی ایم یور بیسٹ ولاگر، اور آج میں آپ کو دکھانے جا رہی ہوں کہ کیسے 2 مزید زندگیاں تباہ ہونے جا رہی ہیں۔ اس نے اسٹیج کی طرف کیمرہ کیا۔ انیسا کا منہ دیکھو بس تم۔ اس کی بڑبڑاہٹ پر آریان نے مسکراہٹ دبائی۔ وہ ہیں احتشام بھائی، ایسے منہ بنا کر بیٹھے ہیں جیسے محبوبہ چھوڑ گئی ہو۔ اس نے صوفے پر بیٹھے احتشام کی طرف اشارہ کیا۔ یہ ہیں دادی، امی، چاچی اور باقی خواتین، پچھلے 2 گھنٹوں سے گھریلو مسائل پر تبصرے ہو رہے ہیں۔ اور وہ ہے ہمارا چنٹو ابراہیم، بڑا ہو گیا ہے نا؟ آریان ننھے ابراہیم کو دیکھ کر کھل کر مسکرایا۔ باقی سب فضول لوگ ہیں، انہیں اگنور کرو، اور اب ہم ملنے جا رہے ہیں محمل اور عروہ سے۔ یہ آخری پارٹی ہے، باقی سب سے تم مل چکے ہو۔ گندمی رنگ کی اپنی فراق کو سنبھالتے ہوئے وہ ایک میز کے پاس کھڑی عروہ اور محمل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ السلام علیکم۔ اسکرین پر عروہ کا چہرہ نظر آیا۔ انادیہ نے بیک کیمرہ آن کیا ہوا تھا۔ سبز رنگ کے لباس میں ملبوس بالوں کو پیچھے لے جا کر کیچر میں قید کیے، باقی بال کمر پر بکھیرے وہ مسکراتے ہوئے اچھی نہیں، بہت اچھی لگتی تھی۔ وعلیکم السلام، چڑیل لگ رہی ہو پوری۔ آریان نے مسکراہٹ دبائی۔ تم سے مجھے اسی قسم کے کسی بکواس تبصرے کی امید تھی۔ اس نے منہ کے زاویے بگاڑے۔ اچھا تو اچھے تبصرے کی امید کس سے تھی؟ جن سے تھی وہ امید پر پورے اترے۔ وہ مسکرائی۔ مثلاً؟ آریان نے مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھا۔ امی، بابا، دادا، دادی اور دوسرے بابا مطلب حارث انکل اور محمل۔ اس نے برابر میں کھڑی محمل کی طرف اشارہ کیا۔ السلام علیکم محمل۔ وہ پہلی بار اس سے مل رہا تھا۔ وعلیکم السلام بھائی۔ بھوری آنکھوں والا ہنسمکھ یہ لڑکا اسے اچھا لگا تھا۔ اچھا بتاؤ محمل افندی پٹھانی لگتی ہے؟ انادیہ کے کہنے پر محمل نے خفگی سے اسے دیکھا۔ آریان چونکا۔ محمل کی کاسٹ کیا ہے؟ افندی، جواب عروہ کی طرف سے تھا۔ عروہ تمہارے شوہر کا پورا نام کیا ہے؟ ایاد افندی۔ اور اس کا کزن ہادی افندی، انادیہ کا شوہر، رائٹ؟ وہ بے یقینی کی کیفیت میں پوچھ رہا تھا۔ ہاں، کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ اس نے جواب نہیں دیا تھا۔ وہ حیران تھا، بے حد حیران۔ جس شخص سے اس کی ملاقات حال میں ہوئی تھی اور جس کی نیلی آنکھوں نے اسے مروب کیا تھا، جس کی شخصیت اسے مسحور کن لگی تھی، وہی شخص تھا عروہ کا شوہر، جسے جانے انجانے میں وہ خوش قسمت ترین انسان سمجھتا تھا۔ وہ کئی لمحے چپ چاپ دونوں کو دیکھتا رہا۔ اوکے، تو اب چونکہ تمہاری زبان تالو سے چپک گئی ہے تو میں کال کاٹ رہی ہوں۔ اللہ حافظ۔ اس نے کیمرے میں ہاتھ ہلایا۔ چینل کو لائک سبسکرائب تیری ساس کروائے گی؟ عروہ کی آواز آئی۔ او ہاں، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹے ٹیونڈ رہیں۔ موبائل کی اسکرین پر اندھیرا چھا گیا تھا۔ ساس پر نہ آیا کر موٹی، انادیہ نے عروہ کو گھورا۔ محمل نے مسکراہٹ دبائی۔ اب چلو، منگنی کی رسم شروع ہونے والی ہے۔ انادیہ کے کہنے پر وہ تینوں اسٹیج کی طرف بڑھ گئی تھیں۔ جی ڈیئر لسنرز، تو آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر۔
آج کی ایپیسوڈ ریکارڈ کرتے ہوئے مجھے کافی مشکل ہوئی، کیونکہ آج مجھ سے جو ہے وہ جملہ پورا ادا نہیں ہو رہا تھا۔ میرا جو سانس ہے وہ اکھڑ جاتا تھا، گلا درد کرنے کی وجہ سے جو ہے میں جملوں میں بار بار بریک لے رہی تھی۔ تو آج مجھے بار بار جو ہے وہ دوبارہ سے ریکارڈنگ کو رپیٹ کرنا پڑا، کیونکہ الفاظ جو ہیں وہ غلط ادا ہو رہے تھے۔ خیر، انشاءاللہ یہ گلے کا مسئلہ بھی جلدی حل ہو جائے گا۔ کوشش کروں گی کہ کوئی دوائی وغیرہ لوں۔ اور آپ سب کے لیے جو ہے آج کی ڈیوریشن میں نے تھوڑی سی ایپیسوڈ کی بڑھا دی ہے، کیونکہ آج مجھے دوسرے چینل کے لیے ایپیسوڈ ریکارڈ نہیں کرنی تھی، تو سوچا کہ آج جو ہے آپ لوگوں کو تھوڑی سی لانگ ڈیوریشن ایپیسوڈ مل جائے، اور جو ایپیسوڈ مس ہوئی ہے اس کا بھی تھوڑا سا ازالہ جو ہے وہ ہو جائے۔ ٹھیک ہے، تو جناب اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا، تاکہ میرا گلا جو ہے وہ جلدی ٹھیک ہو جائے اور آپ کو دوبارہ جو ہے ایپیسوڈ کا انتظار نہ کرنا پڑے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔